बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। शहजादा आलम, एक बुरी खबर है। उबैद ने सूखा सा मुंह बनाकर कहा, अभी अभी दिल्ली से कासिद ये खबर लाया है, मेरे मुंह में खाक। सुल्तान तुगलक का इंतकाल हो गया है और दिल्ली में बगावत फैल गई है और तख्ते दिल्ली पर कोई अलाई शख्स काबिज हो गया है। क्या कह रहे हो उबैद? शहजादा हैरानी और बेयकीनी से बोला, ऐसा क्यों कर मुमकिन है? मगर शहजादे, ऐसा हो चुका है। दमिश्की ने ताइद भरे अंदाज में सर हिलाते हुए पूरी यकीन लहजे में जवाब दिया और शहजादा करीब धरी कुर्सी पर हारे हुए जवारी की तरह धप से बैठ गया। उसके दोनों नाहंजार मुसाहिब उस पर बिजली गिराकर वापस जा चुके थे और उसे अपना सर घूमता महसूस हो रहा था। उबैद शायर और शेखजादा दमिश्की यहां से फारिग होकर लश्कर के चारों बड़े सरदारों मलिक तैमूर, मलिक गुल अफगान, मलिक काफूर महरो और मलिक नगीन के पास गए। आप लोगों के लिए एक इंतहाई बुरी खबर है। उबैद शायर ने बात का आगाज किया। वो ये कि सुल्तान का इंतकाल हो गया है, दिल्ली में बगावत फैल गई है और एक अलाई शख्स तख्त पर काबिज हो गया है। उसने दम भर को रुक कर उन चारों के चेहरों की तरफ देखा। वहां हैरत और बेयकीनी के सिवा कुछ न था। यहां तक तो ठीक है, पर अब आगे की सुनो। दमिश्की आगे बढ़ा और ड्रामाई अंदाज में गोया हुआ, क्योंकि आप सबका खानदान अलाई से ताल्लुक है, इसलिए शाहजादे जोना खान ने अपने वफादार सिपाहियों को हुक्म दिया है कि वो आप चारों को गिरफ्तार करके कत्ल कर दें। क्या बकते हो? मलिक डपट कर बोला, शाहजादा ऐसा नहीं कर सकता। खबर देना हमारा काम था, वो दे दी। अब आप माने या ना माने, ये आपका काम है, हम तो रुखसत होते हैं। उन दोनों के जाने के बाद वो चारों हैरान परेशान एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। उनकी आंखों से सरासीमगी आया थी। हमें अपने अपने दोस्तों को मुतला कर देना चाहिए। कुछ देर बाद मलिक काफूर महरू ने कहा और वो चारों खेमे से निकलकर लश्कर की तरफ दौड़ पड़े। उस खबर के फैलते ही लश्कर में अजीम फितना जाग उठा और जिधर जिसके सींग समाए मफरूर हुआ। हालात की उस करवट ने जोना खान को हिरासा कर दिया था। उसके सरदार उससे बागी हो चुके थे, मौत उसके सर पर मंडला रही थी। ऐसे में फेरोज खान हाथ में एक इमाम जामिन लेकर उसकी जानिब बढ़ा। ये क्या है? जोना खान ने मुतवाहिश लहजे में पूछा। ये आपकी हिफाजत के लिए आपके किसी बही ख्वाह ने भेजा था। फेरोज खान ने वो इमाम जामिन जोना खान के बाजू पर बांधते हुए धीमे लहजे में कहा, पहले मैं इसे बांध ना सका था, मगर अब इसका बांधना नागुज़ीर है, क्योंकि ये इमाम जामिन किसी बेकरार दिल से निकली दुआओं के गिरोह से बंधा है। मैं पूछ सकता हूँ ये किसकी तरफ से है? जोना खान ने बाजू पे बंधे इमाम जामिन की तरफ देखकर फेरोज खान से सवाल किया। मैं माजरत चाहता हूँ, क्योंकि मैं पहले ही उस हस्ती का नाम जबान पर ना लाने का आपसे वादा कर चुका हूँ। इससे कबल कि वो फेरोज खान से कोई सवाल करता, उसके दो वफादार साथी इफ्तिखार खान और मलिक सौदा खान खेमे में सूरत से दाखिल हुए। शहजादे, खेमे के चबूतरे के पिछली जानिब घोड़े तैयार खड़े हैं। आप और फेरोज खान उन पर सवार होकर मैदान से निकलिए। शहर की फसील के बाहर हम भी आपसे आ मिलेंगे। जोना खान फेरोज खान का हाथ थामकर खेमे से निकला और तेजी से घोड़े पर सवार हो गया। फेरोज को उसने अपने पीछे ही सवार कर लिया था। उसके साथ चंद और वफादार भी शामिल हो गए थे। वो सब तेज रफ्तारी से देवगढ़ की तरफ रवाना हो गए। जोना खान के फरार की खबर मिलते ही राजा प्रताप रोदरा दोम ने किले का दरवाजा खोल दिया। उसकी ताजा दम फौज लश्कर पर टूट पड़ी। बचे कुचे लश्करी जान बचाकर भागे, मगर राजा के सिपाहियों ने तेलंगाना की सरहद तक उनका पीछा किया। चंद सरदार जो अपने दस्ते लेकर पहले निकल गए थे वही जिंदा बच सके। बाकी लश्कर कुछ वबा और मौसम की सख्ती के बाइस और कुछ राजा की फौज के हाथों मौत के घाट उतर गया। जोना खान ने कारिंदा दहली की खबर लाने को रवाना किया, जिसने देवगढ़ पहुंचने तक सुल्तान तुगलक की सलामती और खैर आफियत की खबर बाहम पहुंचाई, जिसे पाकर जोना खान की जान में जान आई और देवगढ़ में उसने असर नो लश्कर तश्कील देना शुरू किया। वो चारों सरदार जो शुरू में ही लश्कर से निकल भागे थे, उनका अंजाम भी कुछ अच्छा ना हुआ। मलिक तैमूर तेलंगाना में तबई मौत मर गया, जबकि मलिक नगीन को हिंदू मरहटों ने कत्ल करके उसकी लाश जोना खान को भिजवा दी। मलिक गुल अफगान, मलिक काफूर, उबैद शायर और शेखजादा दमिश्की को गिरफ्तार करके जोना खान के रूबरू लाया गया। उसने उन्हें कैद करके दहली की तरफ रवाना किया, जहां गयासुद्दीन तुगलक ने उन्हें जिंदा दरगोर कर देने का हुक्म सादिर फरमाया और उनके अहलो अयाल जो दिल्ली में मुकीम थे उन्हें भी हाथियों के जरिए मौत के घाट उतार दिया। जोना खान देवगढ़ में 4000 का लश्कर तैयार करके दहली की तरफ रवाना हुआ। शहर के दरवाजे पर गयासुद्दीन तुगलक बनफ्से नफीस खुद मौजूद था। वो अपने लख्ते जिगर को जिंदा सलामत पाकर खुशी से निहाल हो उठा। बेसाख्ता आगे बढ़कर उसने जोना खान को अपने सीने से लगा लिया। जोना खान भी बाप को जिंदा सलामत देखकर मसरूर हुआ।
दोनों कितनी देर एक दूसरे के सीने से लगे बेकल धड़कनों को आसूदगी बख्शते रहे। अलग होते वक्त सुल्तान का हाथ जोना खान के बाजू पर बंधे इमाम जामिन पर पड़ गया। ये क्या है? उसने बेसाख्ता सवाल किया। यह इमाम जामिन है, जोना खान ने सरसरी से अंदाज में जवाब दिया। शायद इसी की बरकत से आज आप मुझे सही सलामत देख रहे हैं। यह बात वो सोच कर रह गया था और उस सोच के साथ ही उसके जहन में बेसाख्ता ज़रनिगार का ख्याल जाग उठा। पहली बार उस ख्याल से उसे कोई नागवारी महसूस नहीं हुई थी, बल्कि एक मौहूम सा तबस्सुम उसके लबों पर बिखर गया था। फेरोज खान हैरान नजरों से उसके होंठों पर बिखरी मुस्कुराहट की रोपहली धूप देख रहा था। तेलंगाना में लश्कर की तबाही और जिल्लत के साथ शिकस्त खोर्दा वापसी ने जोना खान के दिल पर एक दाग बना दिया था और वो अजियत के उस दाग को फतह के पानी से धोने का आरज़ूमंद था। चुनाचे चंद माह बाद उसने बाप से दोबारा तेलंगाना फतह करने की ख्वाहिश का इजहार किया। खुद सुल्तान भी यही चाहता था, सो उसने एक बड़ा लश्कर तश्कील देना शुरू किया। वक्त आहिस्ता रवी से गुजर रहा था। जोना खान को जब मौका मिलता वो हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर हाजिरी देने पहुंच जाता था। हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह उससे खास उनसियत और मोहब्बत रखते थे और वो भी दिल से उनका मोतक़िद था। वो हर नए काम को शुरू करने से पहले उनसे मशवरा करना जरूरी समझता था। चुनाचे तेलंगाना की जानिब दोबारा रवानगी से कबल उसने हजरत ख्वाजा से दुआ की दरख्वास्त की। अल्लाह पर भरोसा रखो। हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने धीमे लहजे में कहा, इंशाअल्लाह फतह व नुसरत तुम्हारे कदम चूमेगी सुल्तान मुअज्जम। जोना खान का दिल चाहा वो उनसे पूछे वो हमेशा उसे सुल्तान क्यों कहते हैं, मगर वो ये सवाल ना कर सका। अदब माने आ गया था। 1323 ईस्वी को जोना खान लश्कर लेकर एक बार फिर तेलंगाना की तरफ रवाना हुआ। हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की दुआ यकीन बनकर उसके दिल में धड़क रही थी। वो पूरे एतमाद के साथ तेलंगाना पर हमलावर हुआ। राजा की अफवाज ने सख्त जानी से मुकाबला किया। कई रोज तक जंग जारी रही। आखिरकार उन्हें शिकस्त का मुंह देखना पड़ा। जोना खान ने राजा को उसके खानदान समेत गिरफ्तार करके दहली रवाना कर दिया और खुद कुछ अरसे वहीं ठहर गया। उस जंग के नतीजे में बेअंदाजा माल गनीमत हाथ आया। तेलंगाना को सल्तनत दहली में शामिल कर लिया गया। वारंगल का नाम बदलकर सुल्तानपुर रख दिया गया और उसे भी सल्तनत दहली का एक सूबा बना दिया गया और वहां एक मुसलमान सूबेदार मुकर्रर कर दिया गया था। जोना खान ने दहली वापस आते हुए उड़ीसा की हुकूमत पर हमला किया। यहां से भी काफी माल गनीमत हाथ आया और यूं फतह और नुसरत के शादियाने बजाता जोना खान दहली पहुंचा। उसकी आमद और फतह की खुशी में दहली में जश्न का सा समा था। कई रोज तक गुरबा में खाना और कपड़े तकसीम किए जाते रहे। उन फतुहात ने सुल्तान तुगलक का वकार कुछ और बुलंद कर दिया था। गो के बदख्वाह अब भी मौजूद थे, मगर उन्हें अब जबान खोलने की जुर्रत ना थी। मगर जब भी मौका मिलता वो सुल्तान के कान भरने से बाज ना आते थे। उन्हीं बदख्वाहों में एक मलिक लखी भी था। शराब पीना और जुआ खेलना उसके महबूब मशागिल में से थे। यही वजह थी कि एक बार जब वो हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर हाजिर हुआ तो उन्होंने उसे वापस भेज दिया था। वली अहद जोना खान के सामने अपनी ये तजलील उसे सख्त नागवार गुजरी थी। उसे गुमान हुआ क्योंकि वली अहद सल्तनत हजरत निजामुद्दीन औलिया के सामने हाजिर रहता है। शायद इसी वजह से हजरत निजामुद्दीन औलिया उसकी बड़ाई करते हैं। चुनाचे उसने फैसला किया वो सुल्तान के कान हजरत निजामुद्दीन औलिया के खिलाफ भरकर उन्हें तकलीफ पहुंचाएगा। उस शाम दरबार का खसूसी इजलास मुनक्किद था। सुल्तान ने उस वक्त दरबार बंगाल के हालात पर गौर करने के लिए बुलाया था। तमाम उमरा और वज़रा दरबार में मौजूद थे। मलिक लखी भी सर झुकाए कोने में हाथ बांधे खड़ा था। बंगाल में बलबन के बेटे बुगरा खान के जमाने से सूबेदारी मौरूसी हो गई थी, लेकिन ये सूबेदार सुल्तान दहली की क़यादत तस्लीम करते थे। खुतबा और सिक्का सुल्तान दहली के नाम का चलता था। बुगरा खान के बेटे शमसुद्दीन की वफात के बाद उसके बेटों के माबैन जाननशीनी के लिए कशमकश शुरू हो गई थी। उनमें से एक बेटे नासिरुद्दीन ने सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक से मदद की दरख्वास्त की थी। इस सिलसिले में आपकी क्या राय है मलिक इस्माइल? सुल्तान तुगलक ने अमीर से सवाल किया। मेरा ख्याल है कि आप जो कुछ सोच रहे हैं इन हालात में वही दुरुस्त है। मलिक इस्माइल के जवाब से सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक के होंठों पर मुस्कुराहट बिखर गई। जोना खान का ख्याल था कि इस बार भी उसे ही लश्कर कशी का मौका दिया जाएगा, मगर इस बार सुल्तान ने खुद बंगाल जाने का फैसला किया। सुल्तान के फैसले से वली अहद के चेहरे पर मायूसी का रंग बिखर गया। मलिक लखी बगौर उसके चेहरे का जायजा ले रहा था। दरबार के बर्खास्त होने के बाद मलिक लखी सुल्तान के साथ उसके ऐवान खास में चलाया। मलिक लखी, कुछ कहना चाहते हो? उसे कशमकश में मुब्तला पाकर सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक ने सवाल किया। अल्लाह ने सुल्तान मुअज्जम को रोशन दिमाग अता किया है, जिसे इल्मो आगाही की रोशनी से मजीद चार चांद लगा दिए हैं। मैं अपनी जहालत के तुफैल एक सवाल करना चाहता हूँ। मलिक लखी ने चापलूसी भरे अंदाज में कहा। पूछो, क्या पूछना चाहते हो? सुल्तान ने रसान भरे लहजे में जवाब दिया। सरकार,
राग रंग कवाली महफिल समा क्या इस्लाम में जायज है? राग रंग तो नहीं, अलबत्ता हमदिया, नातिया और सूफियाना कलाम जायज है। सुल्तान ने जवाब दिया। ढोल ताशे तबले ताली के साथ कवाली और कवाली पर हालो धमाल भी जायज है? मलिक लखी ने फिर सवाल किया। नहीं, ये सब बातें नाजायज और फजूल है। सुल्तान ने दो टोक लहजे में जवाब दिया। रक्सो धमाल गैर इस्लामी और गैर शरई है, इसकी कतई इजाजत नहीं है। मगर सरकार, हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर तो रोज ये तमाशा होता है। मलिक लखी अब असल मकसद की जानिब आया। तबले की थाप पर कवाल सुर मिलाते हैं, ताली पीटी जाती है और लोग बदमस्त होकर नाचने लगते हैं। मेरा ख्याल है तुम्हें गलत फहमी हुई है, सुल्तान ने कहा। शाहजादा जोना खान वहां अक्सर जाता है, उसने तो कभी ऐसी कोई बात नहीं बताई। वो क्यों बताने लगे? मलिक लखी ने दिल जले लहजे में कहा। हजरत निजामुद्दीन औलिया ने वली अहद का दिल मुट्ठी में लिया हुआ है। वो तो उसे सुल्तान हिंद कहकर मुखातिब करते हैं और शाहजादे के सामने भी महफिल समाज जारी रहती है। अक्सर वो भी झूमने लगते हैं, बस उठकर दीवाना वार चकराने की कसर बाकी रह जाती है। ला हौला वला कुव्वता। सुल्तान की पेशानी पर नागवारी की लकीरें खिंच गई। अगर ये सब दुरुस्त है तो हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को कहलवा दो कि दरबार में हाजिर होकर अपने इन तमाम गैर शरई आमाल की माफी मांगे और आइंदा ऐसे अमल से बाज रहे जो हुक्म सुल्तान मुअज्जम। मलिक लखी के चेहरे पर मुसरत बिखर गई। वो वहां से निकलकर सीधा जोना खान की नशिस्तगाह में पहुंचा। उस वक्त जोना खान अपनी नशिस्त पर उदास और खामोश बैठा था। बंगाल की मुहिम पर उसे ना भेजा जाना उसके लिए तासुफ और मलाल का बाइस बना था। शहजादा आलम कुछ परेशान दिखाई देते हैं। वो खामोशी से उसके करीब जा खड़ा हुआ था। उसकी आवाज पर जोना खान ने चौंक कर सर उठाया। नहीं, भला फिक्र तरद्दुद की क्या बात हो सकती है? वही तो मैं परेशान हो रहा था। क्या असल बात तो आप तक पहुंची नहीं? आप पहले से फिक्रमंद हो गए, मलिक लखी ने ड्रामाई अंदाज में कहा। कुछ खबर भी है? बदख्वाहों ने सुल्तान मुअज्जम के हजरत निजामुद्दीन औलिया के खिलाफ कान भरे हैं। क्या मतलब? जोना खान चौंक कर सीधा होता हुआ बोला। मतलब ये कि उनके आस्थाने पर होने वाली महफिल समा के हवाले से सुल्तान मोहतरम को यह बावर करवाया गया है कि ढोल ताशे तबले और ताली पर गाना, झूमना और मस्त होकर धमाल डालना सब गैर शरई है। मलिक लखी ने तफसीलन जवाब दिया। ओह, फिर बाबा जान ने क्या कहा? जोना खान ने पुरतशवीश लहजे में पूछा। उन्होंने हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को दरबार में हाजिर होने और तमाम गैर शरई अमाल फौरी तौर पर बंद करने का हुक्म सादिर फरमाया है। मलिक लखी के जवाब पर मुस्तरिब होकर जोना खान बोला। मलिक लखी, हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को यह सब सख्त नागवार गुजरेगा। किसी तरह बाबा जान के इस हुक्म को उन तक पहुंचने से रोकना होगा। सुल्तान मुअज्जम के हुक्म की तामील से रोकना हुक्म अदूली और गुस्ताखी होगा। शहजादे, इतनी हिम्मत कौन कर सकता है? और अब तक तो पैगाम जा भी चुका होगा। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने सुल्तान का पैगाम पैगाम्बर की जबानी सुना। उनके पुरजलाल और पुरवकार चेहरे पर कोई तासुर ना उभरा। उन्होंने आंखें खोलकर कासिद की तरफ देखा और दोबारा आंखें बंद कर ली। उनके पुरसकून चेहरे पर एक मौहूम सा तबस्सुम फैल गया। पैगाम्बर जवाब लेकर जब सुल्तान के हजूर पहुंचा तो हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की बेनयाजी और अहमियत ना देने की वजह से मलिक लखी के सीने में आग सी लग गई थी। देखा हजूर वाला, दरबार में हाजिर होना तो दरकिनार, उन्होंने जवाबन एक लफ्ज कहना भी जरूरी ना समझा। ये सरासर गुस्ताखी है। पैगाम्बर से कहो वो वहां जाकर दरबार में हाजिर होने के बारे में उनका जवाब लेकर आए। सुल्तान ने कमाल जब्त का मुजाहरा करते हुए धीमे लहजे में हुक्म दिया। भला फुकरा का दरबारों में क्या काम? ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने धीमे लहजे में जवाब दिया। सुल्तान से कहो वो अपना काम करे, हम फकीरों के काम में दखल ना दे। शाहो गदा का भला एक दूसरे से क्या ताल्लुक? भरे दरबार में जब पैगाम्बर ने हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का ये पैगाम सुनाया तो सुल्तान की पेशानी पर सलवटे सिमट आई। बाबा जान, हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह बरगुज़ीदा बंदे हैं। जोना खान ने आगे बढ़कर कुछ कहना चाहा। उनकी इतनी हिम्मत इसलिए हुई है कि उन्हें तुम्हारी हिमायत हासिल है। सुल्तान ने तलखी से कहा, बेहतर होगा शहजादे के इस मामले से तुम अलग रहो। दरबार में जोना खान की बड़ी इज्जत और तकरीम थी। बूढ़े और उम्र रसीदा उमरा तक शहजादे को सर आंखों पर बिठाते थे। अपनी इल्मी काबिलियत, लियाकत और खुदादाद सलाहियत में वो अपने बाप से कहीं आगे था। जिन लोगों को यह इतराक था वह उसे सुल्तान से ज्यादा अहमियत देते थे। मगर उस वक्त सबके सामने सुल्तान का तुर्श और कड़वा लहजा जोना खान के लिए शर्मिंदगी का बाइस बन गया था। उसका चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया। गो कि वो एक फर्मा बरदार और बाप की इज्जत करने वाला और उससे मोहब्बत रखने वाला बेटा था। खुद सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक भी उसे अपने दूसरे बेटों के मुकाबले में ज्यादा चाहता था। मगर उस वक्त बाप का ये तौहीन आमेज लहजा फांस की तरह उसके दिल में चुभ गया था।
حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نہ دربار میں حاضر ہوئے اور نہ ہی ان کے یہاں منعقد ہونے والی محفل سماع بند ہوئی۔ سلطان بنگال کی مہم پر روانگی کی تیاریوں میں لگا ہوا تھا۔ اس مصروفیت کے باعث یا پھر اس روز جونا خان کے کہنے کے خیال سے دوبارہ اس نے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے معاملے پر توجہ نہ دی تھی۔ ملک لکھی کے ایک آدھ بار اکسانے پر اس نے جواب دیا تھا، بنگال سے واپس لوٹنے کے بعد اس طرف توجہ دی جائے گی۔ ملک لکھی بظاہر خاموش ہو گیا تھا، مگر وہ خاموش بیٹھنے والوں میں سے نہیں تھا۔ اس کے ساتھ اس جیسے چند لوگ اور بھی شامل تھے، جن میں ایک ولی نعمت خان بھی تھا۔ یہ وہ لوگ تھے جن کی خسرو خان اور ملک کافور کی حکومت کے ختم ہوتے ہی رنگ رلیاں ختم ہو گئی تھی۔ چنانچہ وہ تغلق حکومت کے سخت خلاف تھے۔ ان میں سے کچھ کا خیال تھا کہ تجربے کار سلطان کی نسبت نوجوان ولی عہد کو چاپلوسی، خوشامد اور لاگ لپیٹ سے بیوقوف بنا کر اپنی مرضی کے مطابق چلانا یقیناً آسان ہوگا۔ شیخ زادہ دمشقی اور عبید شاعر بھی اسی ٹولے کے افراد تھے۔ ان کی عبرتناک موت اور ان کے خاندان کا نیست و نابود کیا جانا بھی اس ٹولے کے سینے میں انتقام کی آگ سلگائے ہوئے تھا۔ بظاہر وہ سلطان اور سلطان زادے کے بہی خواہ اور مصاحب تھے، مگر در حقیقت وہ حکمران اور حکومت کے بدترین بدخواہ اور کسی بھی طرح ولی عہد شاہزادے جونا خان اور سلطان غیاث الدین تغلق کے مابین دوری اور بعد پیدا کرنا چاہتے تھے۔ سلطان کے جواب نے شاہزادے کے دل میں رنجش پیدا کی ہے۔ ملک لکھی ولی نعمت خان سے کہہ رہا تھا، اب یہ تمہارا کام ہے کہ اس رنجش کو نفرت اور انتقام کے جذبے میں کس طرح بدلتے ہو۔ تم جانتے ہو یہ کام اتنا آسان نہیں ہے۔ جونا خان ایک نیک تینت اور صالح بیٹا ہے، اسے باپ کے خلاف بھڑکانا ناممکن نہیں تو بے حد مشکل ضرور ہے۔ ولی نعمت خان نے پرسوچ لہجے میں جواب دیا، تمہارے پاس بہت سے طریقے ہیں جن سے اس چنگاری کو بھڑکا کر شعلہ بنایا جا سکتا ہے۔ اب یہ تمہارا کام ہے کہ تم رائی کا پہاڑ کیسے بناتے ہو۔ میں تو سلطان کے ساتھ مہم پر روانہ ہو رہا ہوں، وہاں کے معاملات میں سنبھالے رکھوں گا اور یہاں کی آگ تمہیں روشن رکھنی ہے، بلکہ جلدی پر تیل ڈال کر الاؤ میں بدلنا ہے۔ سلطان غیاث الدین تغلق کی حکومت کو 4 سال پورے ہو کر 5واں سال لگ چکا تھا۔ ان 4 سالوں میں قدم قدم پر جونا خان نے اس کا ساتھ دیا تھا اور ہر پل اس کی مدد اور دستگیری کے لیے حاضر رہا تھا۔ حکومتی امور میں مصروف رہنے کے باعث اس نے گھر گرہستی کی ذمہ داری سے بھی اجتناب برتا تھا۔ وہ اب تک غیر شادی شدہ تھا، جبکہ اس کے بعد کے تینوں بھائیوں کی شادیاں ہو چکی تھی۔ مخدومہ جہاں بھی کہہ کر اب تھک چکی تھی، اب اس نے مستقل خاموشی اختیار کر لی تھی۔ اس کی بیٹی خداوند زادہ اب 14 برس کی ہونے کو آئی تھی، آج کل وہ اسی کی شادی کی فکر میں تھی۔ دوسری طرف فیروز خان بھی اب 18ویں برس میں لگ گیا تھا۔ چنانچہ اس کی ماں بی بی قدبانوں کی خواہش تھی کہ اس کے سر پر صحرا سجا دیا جائے، مگر فیروز خان اپنے سے زیادہ جونا خان کے بارے میں فکر مند رہتا تھا۔ جان سے زیادہ تایا زاد بھائی کا اکیلا پن اس کے دل میں چٹکیاں لیا کرتا تھا۔ اب وہ عمر کے اس حصے میں تھا جہاں وہ برسوں پہلے اس شام کو دالان کی سنگی سیڑھیوں پر زرنگار کے کہے گئے جملوں کو نہ صرف سمجھ سکتا تھا بلکہ تجزیہ بھی کر سکتا تھا۔ اور پھر تلنگانہ کی مہم کی روانگی کے وقت انا کے ہاتھ بھیجا گیا وہ امام ضامن زرنگار کی محبت اور وارفتگی کا بین ثبوت تھا، مگر جونا خان محبت کے اس احساس سے محروم تھا۔ اس کے نزدیک شادی، بیوی، بچے سب غیر اہم اور غیر ضروری تھے۔ اس کے نزدیک ان کاموں سے کہیں زیادہ اہم اور ضروری حکومتی امور تھے جن کی خاطر اس نے اپنی زندگی وقف کر رکھی تھی۔ رات سفر کرتی آخری پہر میں داخل ہو چکی تھی، چاندنی دھندلا گئی تھی، ہواؤں میں آغاز صبح کی نرمی اور لطافت جاگ اٹھی تھی۔ فانوسوں میں پگھلتی شمعیں اختتام پذیر ہونے کو تھی۔ شمعوں کی دم توڑتی مدھم روشنی میں صبح کاذب کا دھندلا سا اجالا گھلتا جا رہا تھا۔ مخملی سرہانے پر سر دھرے سلطان دہلی غیاث الدین تغلق گہری نیند سو رہا تھا، لیکن اس کی شریک حیات مخدومہ جہاں اب تک جاگ رہی تھی۔ آج اس کے جیون کا ساتھی، اس کے سر کا تاج بنگال کی مہم پر روانہ ہونے والا تھا۔ سلطان کی زندگی کی یہ پہلی جنگ نہ تھی۔ اس طرح کی کتنی ہی جنگوں میں فتح یاب ہو کر اس نے غازی ملک کا خطاب حاصل کیا تھا، مگر پھر بھی اس بار مخدومہ جہاں کے دل میں ایک عجیب سی بے قلی تھی۔ وہ اس کی بگڑتی ہوئی صحت کی وجہ سے فکر مند تھی اور اس کا خیال تھا کہ اس مہم پر خود جانے کی بجائے جونا خان کو روانہ کرنا چاہیے تھا۔ جونا خان کی بھی یہی خواہش تھی اور اس خواہش کے تشنا رہ جانے کے باعث اس کے دل میں ہلکا سا ملال تھا۔ اس بات کا مخدومہ کو اندازہ تھا۔ دوسری جانب سلطان اپنے اس دن کے رویے سے خاصا افسردہ تھا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ بھرے دربار میں اس کی خفگی نے جونا خان کو شرمسار و پشیمان کر دیا تھا۔ مخدومہ جہاں نے بے چینی سے پہلو بدلا تھا، اس کی کلائیوں میں پڑے کنگن کھنک اٹھے۔ اس آواز پر تغلق نے بے ساختہ آنکھیں کھول دی تھی۔ آپ جاگ گئے؟ مخدومہ جہاں نے سوال کیا۔ مگر لگتا ہے کہ تم سوئی ہی نہیں، غیاث الدین اٹھتے ہوئے بولا۔ ہاں، دراصل میں آپ کی روانگی اور جونا خان کی وجہ سے کچھ فکر مند ہوں، مخدومہ جہاں نے بغیر کسی پسو پیش کے سچائی کا اعتراف کرتے ہوئے جواب دیا۔
तुम जानती हो, बुनियादी तौर पर मैं एक सिपाही हूँ। बीवी का रंजीदा चेहरा देखकर सुल्तान ने संजीदा लहजे में कहा, और एक सिपाही की असल मंजिल मैदान जंग होती है, और ये कोई मेरी जिंदगी की पहली मुहिम नहीं है। तुम इस तरह की मुहिमों में फातिहाना अंदाज में वापसी की आदी हो। मुझे अपने रब्बे करीम से यही उम्मीद है कि वो आपको फतह व नुसरत के साथ इस बार भी कामयाब व कामरान लौटाएगा। मखदूमा जहां ने पुर एतमाद लहजे में कहा। और रहा सवाल जोना खान का, सुल्तान के लहजे में हल्का सा पछतावा सिमट आया। मुझे खुद अपने उस दिन के लहजे पर मलाल है। मुझे लगता है जोना खान उस दिन के बाद से मुझसे कुछ खफा सा है। आप ऐसा क्यों सोचते हैं? मखदूमा जहां जल्दी से बोली, आपके बेटों में वो सबसे ज्यादा समझदार, साहिब इदराक और साले बेटा है। उसने तो आपके लहजे को महसूस भी ना किया होगा। वो बाप के ऊंचे मनसब से वाकिफ है। अगर इसके बावजूद आप ऐसा कुछ सोचते हैं तो मैं खुद उससे बात करके आपकी तरफ से उसका दिल साफ करूंगी। शुक्रिया बेगम। गयासुद्दीन ने तशक्कुर भरी नजरों से चहेती बीवी की तरफ देखा। शुरू से आज तक ये नेक औरत उसकी मोहब्बत का दम भरती आई थी और हर दुख सुख में उसकी शरीक रही थी। वह उसके बच्चों की माँ थी और उसकी सल्तनत दिल की मलिका। मखदूमा, खुदा ने मुझ पर जो मेहरबानियां की हैं उनमें सबसे बड़ी उसकी इनायत यह है कि उसने तुम्हें मेरी शरीके जिंदगी बनाया। अगर तुम ना होती तो शायद गयासुद्दीन किसी सरदार के घोड़ों का साइज और जंगल में लकड़ियां चुनने वाला एक आम सा इंसान रह जाता। आपके मुकद्दर में ताजदार हिंद बनना लिखा था। मखदूमा पूरे यकीन से बोली, भला इस मनसब तक पहुंचने से आपको कौन रोक सकता था? बंगाल रवाना होने के लिए लश्कर तैयार था। सुल्तान ने वली अहद सल्तनत मलिक जोना खान को अपना कायम मकाम बनाकर रखते सफर बांधा था। दमे रुखसत उसने जोना खान को सीने से लगाया था, मगर करीने कयास यही था कि बाप से गले मिलकर भी जोना खान का गिला बाकी रहा था। सुल्तान गयासुद्दीन मंजिलों पर मंजिलें मारता नासिरुद्दीन की मदद की दरख्वास्त पर बंगाल पहुंचा और हमलावर हुआ। सुल्तान एक दाना और तजर्बाकार जर्नैल था। उसके हिकमत अमली से किए गए पहले ही हमले ने जंग का फैसला कर दिया। नासिरुद्दीन का बागी भाई बहादुर शाह राह फरार इख्तियार करने पर मजबूर हो गया था। सुल्तान के सिपाहियों ने उसे गिरफ्तार कर लिया। नासिरुद्दीन ने सुल्तान की इताअत कबूल कर ली। उसे सुल्तान ने लखनौती की हुकूमत अता फरमाई। उसके बाद सुनारगांव और सतगांव के इलाके फतह करके सल्तनत दिल्ली में शामिल किए और फिर वापसी का रुख किया। रास्ते में तिरहट का किला था जो बेहद मजबूत था। सुल्तान किले पर हमलावर हुआ। हमेशा की तरह इस बार भी फतह उसका मुकद्दर बनी। किला तिरहट का राजा हर सिंह देव ने शिकस्त के बाद मतीयो बाज गुजार बनना कबूल किया और सुल्तान गयासुद्दीन अपनी फतुहात की फहरिस्त में एक और शानदार फतह तहरीर करता कामयाबी और कामरानी के शादियाने बजाता दिल्ली की तरफ रवाना हो गया। तेलंगाना और वारंगल की मुहिम के दौरान पैगाम रसानी के मुनासिब इंतजाम न होने के बायस जो फितना उठा था, उसके तदारुक के लिए सुल्तान ने ऐसा निजाम कायम किया था कि लम्हा लम्हा की खबर दिल्ली से सुल्तान के पास और सुल्तान के पास से दिल्ली पहुंचती थी। उन्हीं जराए से सुल्तान के पास ये खबरें भी पहुंच रही थी कि हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह अपनी रविश पे कायम थे। वहां पहले की तरह ही महाफिल समा का इनाकाद हो रहा था। लोग जोक दर जोक उन महाफिल में शरीक होते थे। अब जबकि बंगाल का मसला बखैर खूबी हल हो चुका था, मलिक लखी ने धीमे लहजे में बात का आगाज किया। तो आपको इस कजिए की तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए। तुम ठीक कहते हो, सुल्तान ने किसी कदर गुस्सीले लहजे में कहा। मेरे दरगुजर और नरम रवैये ने हजरत निजामुद्दीन औलिया को गुस्ताख और खुदसर कर दिया है। वही तो, मलिक लखी लपकते लहजे में बोला। आपको दिल्ली पहुंचते ही हजरत निजामुद्दीन औलिया की इस बेनयाजी और खुदसरी का तदारुक करना चाहिए, मगर मुझे उम्मीद नहीं कि वो अपने मौकिफ से जरा भर भी हटेंगे। अगर वो अपने मौकिफ पर डटे रहेंगे तो उन्हें दिल्ली छोड़ना होगा। सुल्तान ने कदरे गुस्सीले लहजे में कहा, हम दारुल सल्तनत में किसी भी ऐसे शख्स को बर्दाश्त नहीं करेंगे। सुल्तान मुअज्जम का फैसला बिल्कुल दुरुस्त और बेहतरीन है। मलिक लखी ने खुशामदाना लहजे में कहा, अगर उन्हें दिल्ली बदर होने का हुक्म देना है तो दिल्ली पहुंचने का भी क्यों इंतजार किया जाए? ये हुक्म तो आप यहाँ से भी सादिर कर सकते हैं। क्या मतलब? सुल्तान ने हैरानी से पूछा। मतलब ये कि आप हजरत निजामुद्दीन औलिया को पैगाम भिजवा दीजिए कि जब आप दिल्ली में दाखिल हो तो वो दिल्ली में मौजूद ना हो। मलिक लखी ने सर हिलाकर मशवरा दिया और सुल्तान सोच में डूब गया। वो जानता था उसकी बीवी मखदूमा जहां और बेटा जोना खान हजरत निजामुद्दीन औलिया के बेहद अकीदतमंद हैं। उसका यह हुक्म उन दोनों के लिए बाइस से मलाल होगा, इसलिए वो उस हुक्म को सादिर करने से हिचकिचाहट महसूस कर रहा था। मेरा ख्याल है मलिक लखी कि हमें दिल्ली पहुंचने के बाद ही इस मसले पर कोई फैसला करना चाहिए। मगर सुल्तान मुअज्जम, इस मामले को चलते महीनों गुजर गए। अभी दिल्ली पहुंचने में हमें कई हफ्ते दरकार है। गुजरते वक्त का हर लम्हा उनकी सरकशी को इस्तेहकाम बख्श रहा है। मेरा तो ख्याल है कि सुल्तान मुअज्जम को फैसला करने में अब घड़ी भर की भी ताखीर नहीं करनी चाहिए। मलिक लखी और उस जैसे चंद और उमरा के समझाने पर
آخر سلطان حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کو شہر بدری کا حکم نامہ بھیجنے پر آمادہ ہو گیا۔ اس شام خود جونا خان بھی حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کی محفل سما میں شریک تھا۔ جب سلطان کے پیغامبر نے آ کر سلطان کا پیغام سنایا تھا، آپ نے میری حکم عدولی کی ہے، اس لیے اب میں آپ کا وجود دلی میں برداشت نہیں کروں گا۔ جب میں دلی پہنچوں اس سے قبل ہی آپ دلی سے چلے جائیے۔ پیغام سن کر جونا خان کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا تھا۔ حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ نے نگاہ اٹھا کر اس کے سفید پڑتے چہرے کی طرف دیکھا، پھر ہلکے تبسم اور پورے سکون کے ساتھ جواب دیا، ہنوز دلی دور است۔ چند دنوں میں سلطان دلی پہنچنے والا تھا۔ جونا خان نے فاتح باب کے استقبال کی تیاریاں شروع کر دی تھی۔ دہلی سے 6 میل کے فاصلے پر سلطان کے تعمیر کردہ شہر تغلق آباد میں جونا خان نے سلطان کے استقبال کے لیے ایک چوبی محل بنوانے کا فیصلہ کیا تھا۔ 3-4 دنوں کے شبانہ روز کام کے بعد تغلق آباد کے مقام پر یہ چوبی محل تعمیر ہو گیا۔ یہ محل عارضی تھا اور 24 ستونوں کے سہارے کھڑا تھا۔ یہاں سلطان کو عارضی طور پر قیام کرنا تھا۔ ظہرانے کا اہتمام تھا اور پھر سر شام سلطان کو وہاں سے دلی کے لیے روانہ ہو جانا تھا۔ جونا خان شب و روز اسی انتظام و انصرام میں مصروف تھا۔ مسلسل مصروفیت تھکن بن کر اس کے وجود پر چھا گئی تھی۔ آنکھوں سے پریشانی چھلکتی اور چہرے سے فکر و تردد کا اظہار ہوتا تھا۔ فیروز خان خاموش نظروں سے بھائی کی بدلتی کیفیتوں کا جائزہ لیتا رہا تھا۔ اسے دنیا میں سب سے زیادہ اپنا بھائی عزیز تھا۔ جونا خان کی پیشانی کا ایک بل اس کی زندگی کے سکون و اطمینان کو تہ و بالا کر دینے کے لیے کافی ہوتا تھا۔ جونا خان کی آنکھوں سے جھانکتی پریشانی کی ایک چھوٹی سی رمق بھی فیروز کی روح تک کو متواحش کر دینے کی طاقت رکھتی تھی۔ اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود فیروز خان جونا خان کی پریشانی اور فکر مندی کا عقدہ حل نہ کر سکا تھا۔ کبھی کبھی اسے خیال آتا کہ شاید اس کی تنہائی اور اکیلے پن نے اس کے اندر مایوسی اور محرومی کا احساس جگا دیا ہے، مگر یہ تنہا زندگی خود اس کی اختیار کردہ تھی۔ جبکہ اس کی ماں مخدومہ جہاں نے تو اس کے لیے کتنے ہی رشتے دیکھ رکھے تھے، اور پھر وہ چاند چہرے اور ستارہ آنکھوں والی لڑکی کہ جس کا نام اسے بہت بعد میں معلوم ہوا تھا، زرنگار بانو، جس کا تخلص تنہا تھا اور وہ فارسی کی بہترین ریختہ گو شاعرہ تھی۔ اس شام تلنگانہ کی مہم پر روانگی کے وقت زرنگار کی خادمہ خجستہ بی بی امام ضامن لے کر حاضر ہوئی تھی۔ اس بات کو برسوں بیت گئے تھے۔ اس کے بعد کوئی پیام و سلام نہیں آیا تھا، نہ کوئی خیر خبر ہی ملی تھی۔ کیا اب تک زرنگار بانو جونا خان کی راہ دیکھ رہی ہوگی، یا جونا خان کے مسلسل تغافل سے تنگ آ کر اور تنہا زندگی کے ہاتھوں عاجز ہو کر اس نے اپنے گھر اور دل کا دروازہ کسی اور کے لیے کھول دیا ہوگا؟ فیروز خان کو زرنگار کی دیوانہ وار محبت سے اس قسم کی کجدائی اور بے وفائی کی توقع نہیں تھی، مگر سوال یہ تھا کہ آخر وہ کس توقع پر جونا خان کا انتظار کرتی رہی؟ جونا خان نے تو کبھی بھولے سے بھی اس کا ذکر نہ کیا تھا، نہ کبھی پلٹ کر اس کی خبر لی تھی۔ نہ جانے وہ کس حال میں ہوگی۔ اس خیال نے فیروز خان کو وحشت زدہ کر دیا تھا۔ بالکل اچانک ہی اس کے دل میں خیال جاگا تھا کہ اسے زرنگار کی خبر لینی چاہیے۔ فیروز خان جونا خان کو بے حد و حساب چاہتا تھا، اور اس کی چاہت کا تقاضا تھا کہ وہ جونا خان کے چاہنے والوں کو بھی چاہے۔ سو اسی شام وہ شاہی محلے میں واقع نصرت خان کی حویلی کی طرف روانہ ہو گیا۔ شام کے پھیلتے سرمئی سایوں میں سال خوردہ اور خستہ حال حویلی خاموش اور اداس کھڑی تھی۔ حویلی کے خاک اڑاتے احاطے اور بیرونی دالانوں میں گونجتے سناٹے کسی بھی ذی نفس کے وہاں موجود نہ ہونے کے غماز تھے۔ کیا زرنگار بانو یہاں سے کہیں اور منتقل ہو گئی؟ اس خیال نے فیروز خان کو ہراساں کر دیا تھا۔ وہ گھوڑا دوڑاتا لکڑی کے بدرنگ پھاٹک کے قریب آ ٹھہرا تھا۔ ٹاپوں کی آواز سن کر بوڑھا دربان اپنی کوٹری سے نکل کر پھاٹک تک پہنچا اور فیروز خان کو دیکھ کر حیران ہوا۔ آپ؟ بوڑھے دربان نے آنکھیں میچ کر اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ میرا نام فیروز خان ہے۔ میں؟ فیروز خان سٹ پٹا کر خاموش ہو گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ اپنے یہاں آنے کا کیا مقصد بیان کرے۔ آپ سلطان کے مرحوم بھائی رجب خان کے صاحبزادے ہیں نا؟ دربان نے تصدیق چاہی اور فیروز کے اسبات میں سر ہلانے پر بدرنگ سال خوردہ پھاٹک وا کر دیا۔ فیروز خان کا گھوڑا پھاٹک سے داخل ہو کر دل کی چال چلتا چند سنگی سیڑھیوں کے اوپر استادہ مرمر کے گول قطر والے ستونوں سے گھرے اسی بیرونی دالان کے پاس آ ٹھہرا تھا جہاں برسوں پہلے زرنگار نے اپنی بے پناہ اور بے لوث محبت کا اظہار کیا تھا۔ نصرت خان کے انتقال کے بعد اب گھر میں کوئی مرد موجود نہ تھا، اس لیے گھوڑے تھے نہ سائس۔ چنانچہ بوڑھے دربان نے آگے بڑھ کر فیروز خان کے گھوڑے کی لگام تھام لی اور فیروز خان رکاب میں پاؤں دھرے بغیر اچھل کر نیچے آ گیا۔ تب ہی دروازہ کھول کر بوڑھی انا خجستہ بی بی دالان میں داخل ہوئی اور دالان کی سیڑھیوں کے قریب حیران و پریشان فیروز خان کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی۔ وہ فیروز خان کو ہمیشہ ہی جونا خان کے ہمراہ دیکھتی رہی تھی، گو کہ اب وہ پہلے والا 10-11 برس کا بچہ نہ رہا تھا
बल्कि 18 साल का खूबरू और कड़ियल जवान बन चुका था, मगर खुजस्ता बीबी ने उसे फौरन ही पहचान लिया था। सरकार, आप? वो तेजी से सीढ़ियां उतरती उसकी जानिब लपकी थी। आपने मुझे पहचाना? मैं खुजस्ता हिरमान नसीब, नन्ही बेगम की निगोड़ी अन्ना हूं। उसने जल्दी जल्दी अपना तारुफ करवाया, फिर बोली, आप फेरोज खान है ना, जोना खान के चचीरे भाई? हाँ। फेरोज खान ने पेशानी पर फूट आने वाले पसीने को रुमाल से साफ करते हुए असबात में सर हिलाया। बस इस तरफ से गुजर रहा था, सोचा। अब वो जज्बाती होकर उस तरफ आ निकलने पर कुछ जिजबिज और शर्मिंदा हो रहा था। एक ऐसे घर में जहां कोई मर्द ना हो, किसी नौजवान की आमद का क्या मकसद हो सकता है? इस सवाल ने उसे परेशान कर दिया था। बहुत अच्छा किया जो आप चले आए। अगर अपने साथ आप उन्हें भी ले आते तो। उन्हें तो इल्म ही नहीं कि मैं यहां आया हूं। फेरोज खान ने मुजरिमों की तरह सर झुकाकर एतराफे जुर्म किया। अगर मैं उनसे कहता तो शायद वो मुझे यहां आने की कभी इजाजत ना देते। हाँ, ये तो है। खुजस्ता बीबी ने बेबस अंदाज में गहरा सांस लिया। चलिए, यही क्या कम है कि आप तशरीफ ले आए। लहजा भर को बूढ़ी अन्ना के पपड़ी जदा लबों पर मसरूर तबस्सुम जागा, पर अगले ही लम्हे वो रंजूर व मलूल लहजे में बोली, आजकल नन्ही बेगम सख्त अलील हैं। क्या हुआ उन्हें? फेरोज खान ने बेतबाना सवाल किया। खुदा मालूम क्या हुआ है। खाना पीना छूट गया है, सूख कर कांटा हो गई है, नकाहत के बायस चलना फिरना मौकूफ हो गया है। रात दिन बिस्तर पर पड़ी मुंतजिर निगाहों से दरवाजे की तरफ तका करती हैं। ओह, आपने किसी तबीब को बुलवाया? फेरोज खान ने उसकी कैफियत सुनकर मुतवाहिश लहजे में सवाल किया। वो किसी को बुलवाने पर आमादा ही नहीं होती। बूढ़ी खादिमा ने सर झुकाकर बेबसी से कहा। कहती हैं, अब मौत ही मेरा इलाज है। फेरोज खान ख्वाहिश के बावजूद जरनिगार से मुलाकात की हिम्मत न कर सका। वो चश्मे तसव्वुर से उसकी बर्बाद हालत देख सकता था, सो मलालो रंज से सर हिलाता वापसी के लिए पलट गया। जब वो वापस कसर में पहुंचा तो उसने देखा जोना खान, वली नेमत खान और उसी जैसे चंद शातिर व अय्यार फितरत मुसाहिबीन में घिरा किसी अहम मसले पर बहस में मसरूफ है। फेरोज खान उस ऐवान में दाखिल हुए बगैर गुलाम गर्दिश में चलता ख्वाबगाह की जानिब बढ़ गया। क्या जज्बे इतने बेवुक़्क़त और नारसा भी होते हैं? क्या मोहब्बत इतनी कमजोर और बेमाया भी हो सकती है कि लबे गोर पहुंचकर भी खुद को मनवा ना सके? ये मोहब्बत की कमजोरी थी या महबूब की हट धर्मी? फेरोज खान फैसला नहीं कर पा रहा था। जोना खान तख्तो ताज की चकाचौंध में शायद उस तारीख डेवड़ी में बिस्तर मर्ग पर पड़ी उस हिरमान नसीब लड़की को बिल्कुल फरामोश कर चुका था, जिसने अपने तई उसे अपना सब कुछ मानकर ताहयात उसी के नाम पर बैठे रहने का तहिया किया था। मगर ना खत्म होने वाले इंतजार का ये कर्ब उसका नन्हा सा दिल सह न सका और मौतो जीस्त की कश्मकश में मुब्तला उसके आखिरी दीदार का मुंतजिर था। क्या मोहब्बत की ये शम्मा बुझ जाएगी? क्या चाहत की लय पर मचलते दिल की धड़कनें थम जाएंगी? क्या जरनिगार बानो तन्हाई का कर्ब सहते सहते बिलाखिर हार जाएगी और मोहब्बत के दामन को थामने की उम्मीद में मौत को गले लगा लेगी? नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, फेरोज खान ने तड़प कर सोचा था। और अगले ही दिन शाही हकीम एहसन अली खान को जरनिगार के इलाज और मुआलजे के लिए भेजने का फैसला किया। अवाइल मार्च का सूरज तुगलकाबाद के नीले आसमान पर पूरी आबोताब से चमक रहा था। सर्दियों के मौसम की रुखसत होती मध्यम सी खुनकी का असर अब भी बाकी था, जिसके बायस धूप की तमाजत एक तस्कीन भरी हरारत बख्शती भली मालूम हो रही थी। सुल्तान अपने फातेह लश्कर जर्रार के साथ तुगलकाबाद में दाखिल हो चुका था। शहर के वस्त में वाक़े चौबी महल के सामने वलीअहद जोना खान अपने तमाम उमरा व वज़रा के साथ अपने ताजदार वालिद गरामी का मुंतजिर था। सबसे आगे हाथी पर सागवान की लकड़ी और सोने चांदी के इम्तिजाज से बने होदे में सुल्तान जलवा अफरोज था। उसके दाएं बाएं उसके 6 जर्री और शुजा जरनैल रवा दवा थे। सुल्तान के हाथी के रुकते ही उमरा व वज़रा और वलीअहद जोना खान आगे बढ़े। जोना खान के साथ फेरोज खान और उसका सबसे छोटा भाई महमूद खान भी था। 13 साला महमूद खान सुल्तान का बेहद लाडला और चहीता बेटा था। वो बाप से बेहद मानूस था। उसके लाम पे जाने के बाद महमूद खान सख्त उदास और रंजीदा था और आज जोना खान से जिद करके वो बाप के इस्तकबाल के लिए आया था। सुल्तान ने सबसे पहले जोना खान को सीने से लगाया। अपने वलीअहद और लख्ते जिगर को सीने से लगाकर उसे दिली सुकून का एहसास हुआ। वो अपने भतीजे फेरोज खान की तरफ मुतवज्जे हुआ। उसके बाद उसकी निगाह अपने सबसे छोटे बेटे महमूद खान पर पड़ी तो उसकी आंखों में मुसरत भरी चमक जाग उठी। गयासुद्दीन तुगलक एक अच्छा बाप था। वो अपने सभी बच्चों से वालिहाना मोहब्बत करता था, मगर जोना खान को सबसे बड़े और महमूद खान को सबसे छोटे होने के नाते खसूसी तौर पर चाहता था। चुनाचे उस वक्त महमूद खान को अपने सामने पाकर वो बेहद मसरूर हुआ और उसने उसे अपनी बाहों में भरकर बेसाख्ता उसकी पेशानी का बोसा ले लिया था। फिर उमरा और वज़रा ने बारी बारी आगे बढ़कर सलाम और कामयाबी की मुबारकबाद पेश की।
نظریں گزارنے اور ہاتھی گھوڑے پیش کرنے کا پروگرام دوپہر کے کھانے کے بعد رکھا گیا تھا۔ سلطان ہاتھی سے اتر کر لکڑی کے اس خوشنما قصر میں داخل ہوا جو جونا خان نے اس کے استقبال کے لیے تعمیر کروایا تھا۔ نشست گاہ کے علاوہ سلطان کے آرام کے لیے خوابگاہ اور طعام گاہ کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ سفر کی تھکان اتارنے کے خیال سے غسل کے بعد سلطان نشست گاہ میں آ گیا۔ شاہی مطبخ خانے میں سلطان اور مہمانوں کے زہرانے کے لیے مشاق اور ماہر باورچی خانے تیار کرنے میں لگے ہوئے تھے۔ لشکریوں کے لیے بھی دعوت عام کا اہتمام تھا۔ قصر کے احاطے میں دور دور تک خانسامے اور بامن رسوئیے چھولداریاں لگائے بیٹھے تھے۔ اینٹوں کے عارضی چولہوں پر دیگیں چڑھی ہوئی تھی۔ ہندو لشکریوں کے لیے بڑی بڑی کڑاہیوں میں اصلی گھی میں پوریاں تلی جا رہی تھی۔ سوجی کا حلوہ گھوٹا جا رہا تھا۔ ایک جانب آلو اور چھولوں کی ترکاری تیار ہو رہی تھی، گویا عید کے میلے کا سا سما تھا۔ کھانا تیار ہو چکنے کے بعد طعام خانے میں لگا دیا گیا۔ ایرانی مخملی گالیچوں اور حریری پردوں سے آراستہ خانے کا یہ ایوان خصوصی طور پر سجایا گیا تھا۔ دیواروں کے ساتھ جا بجا ساگوان کی چھوٹے پایوں والی منقش تپائیوں پر چاندی کے پیالوں میں تازہ پھول سجے تھے، جن کی جاں فضا خوشبو فضا میں ایک تازگی کا احساس جگا رہی تھی۔ خصوصی زردوزی کی کام والی مخملی وردیوں میں ملبوس خدام چاندی کے آفتابے اور سلفچیاں تھامے مہمانوں کے ہاتھ دھلانے میں پیش تھے۔ ظہر کی نماز کی ادائیگی کے بعد سلطان اپنے جرنیلوں، ولی عہد بھتیجے اور چھوٹے شاہزادے محمود خان کے ساتھ طعام خانے میں داخل ہوا۔ امراء و وزراء کے کھانے کا بھی یہی انتظام تھا۔ خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا گیا۔ سلطان نے اپنے لائق بیٹے کی انتظامی قابلیت اور اس قصر کی تعمیر کر کے استقبال کے انوکھے خیال کی تعریف کی۔ کھانا بھی سبھی کو بے حد پسند آیا تھا۔ کھانے کے بعد ولی عہد جونا خان فیروز خان کو ہمراہ لے کر تمام وزراء امراء کے ساتھ نظریں اور ہاتھی گھوڑوں کے پیش کرنے کے انتظامات میں لگ گیا، جبکہ سلطان چھوٹے شاہزادے محمود خان اور اپنے جرنیلوں کے ساتھ کیلولے کی غرض سے ایک کشادہ خوابگاہ میں آرام دہ ریشمی بستر پر جا لیٹا۔ کوئی 4 بجے کا عمل ہوگا کہ ایک زوردار گڑگڑاہٹ سنائی دی۔ ایک طوفان سا اٹھا تھا اور سینکڑوں ستونوں پر کھڑا عارضی چوبی محل بالکل اچانک ہی زمین بوس ہو گیا تھا۔ کیلولے کی غرض سے لیٹنے والا سلطان دہلی غیاث الدین تغلق خوابگاہ کے موٹے شہتیروں سے مزین چھت تلے دب کر اپنے قابل اعتماد جرنیلوں اور سب سے چھوٹے اور چہیتے بیٹے محمود خان سمیت ہمیشہ کی نیند سو گیا تھا۔ ابن الوقت قسم کے لوگوں کے بہکاوے میں آ کر غیاث الدین تغلق نے خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو خط بھیجا تھا کہ میرے شہر میں داخل ہونے سے قبل آپ دلی چھوڑ کر چلے جائیں۔ اس فقیر منش انسان کو شہر بدری کا حکم دینے والے سلطان کو خود شہر میں داخل ہونے کی مہلت نہ ملی اور وہ دلی میں داخل ہونے سے قبل ہی دہر سے رخصت ہو گیا تھا۔ جب زمین بوس چھت کا ملبہ اٹھایا گیا تو سلطان کو اپنے نوعمر بیٹے محمود خان پر اس طرح جھکا ہوا پایا گیا جیسے موت کے بے رحم پنجے سے وہ اپنے لختے جگر کو بچا لینا چاہتا ہو، مگر موت کی ظالم گرفت سے کوئی بھی نہ بچ سکا تھا، نہ معصوم اور نوعمر محمود خان، نہ اس کے جری و شجاع 5 جرنیل اور نہ ہی سلطان ہند غیاث الدین تغلق کی حادثاتی موت کی خبر دلی پہنچی تو پورے شہر اور قصر شاہی میں صف ماتم بچھ گئی۔ مخدومہ جہاں نے چوڑیاں توڑ کر سر پر خاک ڈال لی، اس پر تو بیک وقت 2 قیامتیں ٹوٹی تھی۔ ایک طرف شوہر بچھڑ گیا تھا تو دوسری طرف چہیتا لخت جگر چھن گیا تھا۔ غیاث الدین تغلق ایک اچھا حکمران تھا۔ اپنے 4 سالہ دور حکومت میں سلطان نے دلی والوں کے دلوں میں خوب گھر کر لیا تھا۔ تب ہی تو ہر گھر سے آہو گریا کی آوازیں آ رہی تھی، ہر دل رنجور تھا، ہر لب پر آہو فغاں تھی اور ہر آنکھ اشک بار تھی۔ کیسا حادثہ تھا جو لمحہ بھر میں گرداب بلاخیز کی طرح شہر کی رونقیں اور اہل شہر کی مسکراہٹیں بہا کر لے گیا تھا۔ کچھ مورخین کے نزدیک یہ حادثہ نہیں بلکہ جونا خان اور اس کے بدخواہ ساتھیوں کی سازش تھی۔ ان کے مطابق جونا خان صبر نہ کر سکا اور تخت حاصل کرنے کی عجلت میں اس سازش کا مرتکب ہوا، لیکن قرین قیاس یہ ہے کہ اس عارضی قیامگاہ کا انہدام اور سلطان اور اس کے قریبی ساتھیوں کی اموات اتفاقیہ تھی۔ اس حادثے میں جونا خان کا کوئی ہاتھ نہ تھا۔ مورخ برنی کے مطابق آسمانی بجلی گرنے سے محل زمین بوس ہو گیا تھا۔ جونا خان اپنے بھائیوں میں سب سے بڑا اور لیاقت و اہلیت میں سب سے آگے تھا۔ سلطان غیاث الدین اسے بے حد چاہتا تھا۔ اس نے اسے ولی عہد نامزد کیا تھا۔ وہ اسے دیگر بھائیوں سے ممتاز و برتر تصور کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے اسے 2 بار فوج کے ساتھ دکن بھیجا اور جب خود بنگال کی مہم پر گیا تو اسے دہلی میں اپنا نائب مقرر کر گیا۔ ظاہر ہے اس کے بعد وہی تخت و تاج کا وارث تھا۔ اس کو علاؤدین خلجی یا بعد کے مغل شہزادوں کی طرح کسی مخالفت یا دعوے داروں کا خدشہ نہیں تھا۔ اس کا بوڑھا باپ 72ویں برس میں تھا، بھلا وہ اور کتنا جی لیتا۔ اسے لبے غور ضعیف باپ کو قتل کرنے کی کوئی ضرورت نہ تھی۔
सल्तनत तो उसे मिल ही जाती, उसे साजिश करने की चंदा हाजत ना थी। लिहाजा जोना खान को किसी ऐसी साजिश का मुर्तकिब करार नहीं दिया जा सकता जो तुगलक की मौत का सबब हो। अब हकीकत जो भी हो, बहरहाल एक अलमिया जन्म ले चुका था। चौबी कयामगाह के जमीन बोस होने का हादसा वकूअ पजीर हो चुका था और सुल्तान गयासुद्दीन और उसके साथियों की अलमनाक मौत का सान्हा पेश आ चुका था। यह हादसा अंदोहनाक था, मगर कारवाने हयात फिर भी रवा दवा था। किसी के चले जाने या बिछड़ जाने से सफर तो नहीं रुकता, कारवां यूं ही रवा दवा रहते हैं, बस मीरे कारवां बदल जाते हैं। सो उस कारवां के लिए भी नए मीरे कारवां की जरूरत थी। सल्तनत के लिए नए सुल्तान का इंतखाब नागुज़ीर था। नामजद वली अहद मौजूद था, बस अब ताजपोशी और तख्त नशीनी की रस्म बाकी थी। सो गयासुद्दीन तुगलक के सोइम के बाद तमाम उमरा वुज़रा और रियाया की भरपूर ताइद और हिमायत के साथ जोना खान फखरुद्दीन जोना खान मोहम्मद बिन तुगलक के लक़ब से 1325 में निहायत उज़्ज़ो एहतशाम और जाहो जलाल के साथ तख्ते दहली पर मुतमक्किन हुआ। उसकी ताजपोशी पर उमरा व आवाम में खुशी व इम्बिसात का इजहार किया गया। शहर में ईद का सा समा था, खुशी के नकारे बजवाए गए, आईना बंदी हुई। सुल्तान ने एक सफेद हाथी पर तलाई और नुकरई होदे में बैठकर शहर का गश्त किया। सोने चांदी के सिक्के, सच्चे मोती, कुर्से ज़र और जवाहरात हाथियों पर लादकर सुल्तान की सवारी के आगे पीछे कूचो बाजार से गुजरते थे और जो सामने पड़ता उसकी झोली भर दी जाती। सैकड़ों फुकरा उस रोज के बाद गजा से गनी हुए और बकिया उम्र बाफरागत बसर की। शहर के गश्त के बाद शाम को उसने दरबार लगाया। दरबार की असरनो तजीनो आराइश की गई। कंदीलों, फानूसों और मशलों की चकाचौंध ने शब में भी दिन का सा समा पैदा कर दिया था। चौबी चबूतरे पर बिछे मखमली कालीन पर धरे तख्ते शाही पर जलवा अफरोज सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने उमरा व अमायदीन शहर को इनाम व इकराम से नवाजने का सिलसिला शुरू किया और वफादारों में ओहदे व अलकबात तकसीम किए। निसार खान जो गयासुद्दीन तुगलक का कराबतदार था, उसे बहराम खान का खिताब देकर 300 हाथी, 1000 घोड़े और 2 लाख अशरफिया मरहमत फरमाई और बंगाल और सुनार गांव की विलायत अता की। मलिक संजर बदख्शानी को 80 लाख तन के, मलिक इमादुद्दीन को 70 लाख तन के, मौलाना नासिरुद्दीन कामी को 40 लाख तन के अता किए। मलिक फैरोज खान को बारबक के नायब का ओहदा बख्शा और मलिक बेदार बख्शी को कदर खान का खिताब देकर लखनौती की जागीर अता की। कुतला खान को, जिससे उसने कुरान शरीफ और बाज फारसी और अरबी किताब पढ़ी थी, वकालतुद्दार अजरानी का खिताब दिया और 30 लाख तन के अता किए। मलिक मकबूल को इमादुद्दौला के खिताब से सरफराज करके वजीर के ओहदे पर फाइज किया। अहमद अयाज को ख्वाजा जहां का खिताब देकर गुजरात का सूबेदार मुकर्रर किया। मलिक कूच खान को खाने खाना का खिताब देकर वजीर का कलमदान सौंपा। मलिक शहाबुद्दीन को इफ्तिखारुल मुल्क का खिताब देकर नौसारी की जागीर अता की और इस तरह इनाम व इकराम, खिताबात और ओहदे अता करके उसने अवाम खास का दिल मोह लिया। सभी नए सुल्तान के गर्विदा हो गए थे। इधर सुल्तान मोहम्मद तुगलक सरशारी और सरखुशी के आलम में तख्ते दहली पर जलवा अफरोज होकर खास व अवाम के तस्कीरे कलूब में मशगूल था, तो दूसरी तरफ एक साल खोरदा और बोसीदा हवेली की नीम तारीख ख्वाबगाह में बिस्तर अलालत पर पड़ी जरनिगार बानो महरूमी, नाकामी और मायूसी के आलम में जिंदगी की आखिरी सांसें गिन रही थी। जिस दम सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक का जुलूस गुजर रहा था, उसने चौंक कर आंखें खोली थी। ये शोर कैसा है अन्ना भी? सुल्तान मोहम्मद तुगलक ताजपोशी के बाद शहर के गश्त पर निकले हैं, उसी का शोर है। खुजस्ता बीबी की बजाय सिराज ने जवाब दिया था, अन्ना भी, मुझे सहारा देकर 2 छती के झरूके में बिठा दो, मैं उनका जलूस देखना चाहती हूँ। जरनिगार ने तड़पते लहजे में इल्तिजा की थी। खुजस्ता बीबी ने सहारा देकर उसे झरूके में बिठा दिया था। सफेद हाथी पर जरियों सीमी होदे में, सुर्ख छतरे शाही तले, फाखराना लिबास में मलबूस, सर पर सल्तनत दहली का जगमगाता हुआ ताज धरे आज का सुल्तान हिंद मोहम्मद तुगलक उस शाम के जोना खान से किस कदर अलग और मुख्तलिफ लग रहा था जिस शाम उसने पहली बार उसे देखा था, और पहली ही निगाह में निगाहों की राह से वो उसके दिल में उतर गया था। और वक्त गुजरने के साथ साथ उसकी चाहत और दीवानगी में इजाफा होता गया, लेकिन उसका ये जुनून बेअसर साबित हुआ था। जोना खान सब कुछ जानकर भी अनजान बन गया था, क्योंकि उसकी मंजिल किसी बेमाया औरत का दिल नहीं, बल्कि सल्तनत दहली का तख्तो ताज था। सो आज उसने अपनी मंजिल पाली थी। वो जोना खान से सुल्तान मोहम्मद तुगलक बन गया था। जोना खान पहले ही कौन सा जरनिगार पर मेहरबान था, पर अब उसके सुल्तान बन जाने के बाद फासला मजीद बढ़ गया था। कभी नापुर होने वाली खलीज दरमियान में आ गई थी। मायूसी और नाकामी के उस एहसास ने जरनिगार की रूह तक को कुचल कर रख दिया था। जलूस के गुजर जाने के बाद खुजस्ता बीबी ने उसे दोबारा बिस्तर पर लिटा दिया, मगर अब उसके तने नातवा में एक इस्तराब किसी कैफियत जाग उठी थी। धड़कनों में इंतशार बरपा था और पूरे वजूद पर एक लर्जा सा तारी था। नन्ही बेगम,
तुम ठीक तो हो? उसके सीने के बढ़ते हुए ज़ेरो बम को देखकर खुजस्ता बीबी ने घबराए हुए लहजे में पूछा और मुतवाहिश अंदाज में उसके सीने पर हाथ रख दिया। अन्ना भी? जरनिगार ने बंद होती हुई आंखों को जरा सा खोलकर खुजस्ता बीबी की तरफ देखा। तुमने महसूस किया कि इन रुकती थमती धड़कनों में उन्हीं का नाम है? नन्ही बेगम, जरनिगार के डूबते लहजे ने खुजस्ता बीबी को बदहवास कर दिया। अन्ना भी? जरनिगार ने अपने सर्द हाथ में खुजस्ता बीबी का हाथ जकड़ते हुए कहा, तुम गवाह रहना, दमे आखिर मेरी जबान पे उन्हीं का नाम है। इन आंखों ने आखिरी लम्हे तक सिर्फ उन्हीं की राह तकी। नसीब तो देखो, वो आज इस कूचे से गुजरे लेकिन इस दरवाजे पर रुके बिना आगे बढ़ गए। अब उनकी वापसी का कोई इम्कान नहीं। सो ये मुंतजिर आंखें अब बंद हुई जाती हैं, पर तुम गवाह रहना कि रुकते दम तक इस दिल में वही बसे रहे और दमे आखिर उन्हीं का नाम लबों पर रहा। नन्ही बेगम, कैसी बातें कर रही हो? तुम ठीक हो जाओगी बिटिया, खुजस्ता बीबी ने मुस्तरिब लहजे में कहा और दरवाजे की तरफ रुक करके सिराज को सदा दी। अरे ओ सिराज, कहाँ गायब है? जरा दौड़कर बड़े हकीम साहब को तो बुला ला, नन्ही बेगम की तबीयत बिगड़ रही है। अब ये तबीयत किसी हकीम के आने से न संभलेगी, जरनिगार ने नकाहत भरे लहजे में कहा। अगर इस पल वो खुद आ जाएं तब भी ये घड़ी नहीं टलने वाली। नन्ही बेगम, तुम कहो तो मैं मलिक फेरोज के पास जाऊं, वो उन्हें जरूर यहां ले आएंगे। बहुत भोली हो तुम अन्ना भी। जरनिगार के पपड़ी ज़दा लबों पर कर्ब भरे मुबहम तबस्सुम की लोट टिमटिमाई। वो इन छोटी बातों से बहुत बुलंद है, उनकी तरजीहात कुछ और हैं। तुमने देखा था सफेद हाथी के सुनहरी होदे में सर पर ताजे जरीन धरे वो कितने बुलंद, कितने अजीम लग रहे थे। ये एक जरा सी मोहब्बत उनकी निगाहों में क्या वक़्त रखती है भला। मुसलसल बोलते रहने के बायस अब उस पर नकाहत तारी होने लगी थी। पूरा वजूद पसीने में शराबूर हो चुका था। सिराज कमरे में दाखिल हुआ और उसकी दिगरगू हालत देखते ही उल्टे कदमों हकीम को बुलाने दौड़ा, मगर हकीम एहसन अली खान की आमद से कबल ही जरनिगार बानो अपनी नामुराद और हसरतनाक मोहब्बत का मातम करती इस जहाने फानी से रुखसत हो चुकी थी। उससे पहर अपनी माँ कद बानो से मिलकर मलिक फेरोज जूं ही डेवड़ी में दाखिल हुआ, एक खादिम ने इतला दी, मलिक नुसरत खान की खादिमा खुजस्ता बीबी आपसे मुलाकात की मुंतजिर है। ओ, फेरोज खान के लब पुरतशवीश अंदाज में सिमट गए। बुलाओ फौरन। और अगले ही लम्हे अफसुर्दा चेहरे, बुझी हुई आंखों के साथ खुजस्ता बीबी डेवड़ी में दाखिल हुई। लोंडी सलाम अर्ज करती है, खैरियत तो है अन्ना भी? फेरोज खान ने उसके रंजीदा चेहरे की तरफ देखते हुए सवाल किया। जी सरकार, खुजस्ता बीबी ने सर झुकाकर जवाब दिया। मरहूम सुल्तान गयासुद्दीन ने बिनते नुसरत खान की रिहाइश के लिए हवेली और गुजर औकात के लिए वजीफा मुकर्रर किया था, लेकिन क्योंकि अब वो इस दुनिया में नहीं रही, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करने आई हूं कि अब वो दोनों चीजें वापस ले ली जाए। क्या? फेरोज खान को एक झटका सा लगा था। बिनते नुसरत खान? जी, जरनिगार बानो बिनते नुसरत खान का इंतकाल हो चुका है। बूढ़ी खुजस्ता बीबी की आवाज आंसुओं के रेले में बह गई थी। फेरोज खान को अपनी समात पर यकीन नहीं आया। वो जिंदगी से भरपूर मधुर आवाज, वो खुमार में डूबी आंखें, वो दिलकश महताबी चेहरा, वो दिलनशी दिलरुबा सरापा, वो सब खत्म हो गया, मिट गया। मगर ये सब कैसे हो गया? हमने तो बड़े हकीम साहब को मर्ज़े मोहब्बत की दवा भला किसी वेद हकीम के पास कहा। खुजस्ता बीबी ने आंचल में आंसुओं को समेटते हुए कहा, मगर जिसकी खातिर तड़पते हुए उन्होंने जान दी, वो संगदिल उनकी बेलोस और सच्ची मोहब्बत की कदर ना कर सका। शायद तख्त नशीनों के सीने में दिल की जगह पत्थर होते हैं। मेरी कोई बात नागवार गुजरी हो तो माफी चाहती हूँ। खुजस्ता बीबी अपनी बात मुकम्मल करके जा चुकी थी, मगर फेरोज खान कई लम्हों तक अपनी जगह साकित और जामिद खड़ा था। जरनिगार की मौत का उसे गहरा सदमा हुआ था। फिर कोई खादिमा तेजी से सीढ़ियां चढ़ती डेवड़ी में दाखिल हुई। आहट पर फेरोज खान चौंक कर सीधा हुआ और सर झुकाए शिकस्ता कदमों से सुल्तान के ऐवान खास की तरफ रवाना हो गया। सुल्तान मोहम्मद तुगलक उस वक्त अपने वुज़रा और उमरा के दरमियान घिरा बैठा था। फेरोज खान ने चंद लम्हे दरवाजे पर रुककर उसकी तवज्जो का इंतजार किया, मगर शायद उसे फेरोज की आमद का पता ही ना चला। चुनाचे वो आहिस्तगी से चलता अंदरूनी कमरे की तरफ बढ़ गया। एक लम्हे को उसका दिल चाहा था कि वो उसे ये खबर सुनाए, मगर फिर उसे ख्याल आया कि वो जरनिगार का नाम अपने होठों पर ना लाने का वादा कर चुका है। वैसे भी उसे यकीन था कि अलमनाक खबर सुनकर उसके सपाट और जज्बात से आरी चेहरे पर मलाल की एक शिकन तक ना उभरेगी। सो उसने सुल्तान को यह खबर देने का इरादा मुलतवी कर दिया और खामोशी से अंदर चला गया। आजकल सुल्तान मोहम्मद तुगलक एक बड़ी मुसीबत का शिकार था और रात दिन अपने उमरा वुज़रा और मुशीरों के साथ सलाह मशवरे में मसरूफ था। मंगोलों ने अपने सरदार तरमा शीरी खान की सरकर्दगी में हिंदुस्तान पर हमला कर दिया था। पंजाब को तबाह करने के बाद अब वो दिल्ली की तरफ बढ़ रहा था। अभी कुछ ही देर कबल इतला आई थी कि तरमा शीरी खान ने दिल्ली से बाहर सरस्वती के मैदान में अपना लश्कर उतार दिया है।
शाम के सुरमई साए रात की सियाहियों में घुलते जा रहे थे। सुल्तान मोहम्मद तुगलक दरीचे में खड़ा गहरी होती तारीकी को घूर रहा था। उसके अंदर भी घोरा अंधेरा फैला हुआ था। उससे चंद कदमों के फासले पर मलिक इस्माइल, ख्वाजा जहां, मलिक कुचक और उलग खान सर झुकाए बैठे थे। तमाम लोगों के चेहरों से तशवीश होविदा थी। वो सब तरमाशीरी के मुतवक्के हमले की रोकथाम और मुकाबले की तदाबीर पर गौर करने के लिए सुल्तान के पास जमा हुए थे। मंगोलों के हाथों पंजाब की तबाही से लेकर बैरून दहली उनके लश्कर के पड़ाव की तमाम दास्तान सुनकर सुल्तान बिना एक लफ्ज बोले दरीचे में जा खड़ा हुआ था। काफी देर तक वो सब उसके तबसरे के मुंतजिर रहे थे, मगर उसकी तरफ से जब खामोशी का वक्फा बढ़ा तो मलिक इस्माइल ने खुद ही सवाल किया, इस तूफान बलाखेज को रोकने और इसके सामने बंद बांधने के हवाले से आपने क्या सोचा है? मैंने इस खतरे का मुकाबला करने का एक नया तरीका सोचा है। सुल्तान ने कदरे तवक्कुफ के बाद जवाब दिया, और वो ये कि मैं तरमाशीरी खान की खिदमत में जरो जवाहिर पेश करके उसे वापस जाने के लिए आमादा करूं। क्या? तीनों बूढ़े वजीर हक्का बक्का रह गए थे। मलिक इस्माइल को तो उसकी जहनी सेहत पर शुबा सा हुआ था। आपका मतलब है कि उस जालिम तरमाशीरी खान को, कि जिसने हिंदुस्तान के एक जरखेजो शादाब सूबे को लूट कर वैराने में बदल दिया है, आप उसकी खिदमत में बेशकीमत तहाइफ और जरो जवाहिर पेश करेंगे? इसके सिवा और कोई चारा भी तो नहीं है। यही एक महफूज रास्ता है। सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने सपाट लहजे में जवाब दिया, इस वक्त हमारा लश्कर इस काबिल नहीं है कि उसकी वहशी फौज का मुकाबला कर सके। दिल्ली को तबाही से बचाने का अब सिर्फ यही एक रास्ता है। अलबत्ता उनके लौट जाने के बाद हम अपने लश्कर की तश्कील नौ पर तवज्जो देंगे। आप जो कुछ करना चाहते हैं वो बाद की बात है। मलिक इस्माइल ने कदरे सर्द लहजे में कहा, मगर फिल वक्त आपका ये फैसला सुल्तान दिल्ली की शान के खिलाफ है। इस तरह अवाम की निगाह में सुल्तान मुअज्जम की तकरीम मुतासिर होगी। कुछ भी हो, मगर फिलहाल हमारा फैसला यही है। सुल्तान ने दो टोक लहजे में जवाब दिया, अब इसी पर अमल किया जाएगा। यह कहकर उसने दोनों हाथ उठाकर महफिल के बर्खास्त होने का इशारा किया और तमाम उमरा सर झुकाए उलझन भरी सोचों के साथ ऐवान से उठ गए। तरमाशीरी खान के लश्कर अंदाज होते ही सुल्तान ने अपने फैसले के मुताबिक मुकाबले की बजाय इज्जो इंकसार इख्तियार करते हुए जरो जवाहिर कसीर मिकदार में तरमाशीरी की खिदमत में पेश किए। तरमाशीरी ये जरो जवाहिर बटोर कर वापसी के लिए रवाना हुआ, लेकिन गुजरात पहुंचकर उसने फिर लूट मार और कत्लो गारतगरी का बाजार गर्म किया और सैकड़ों लोगों को बंदी बनाकर अपने साथ ले गया। सुल्तान मोहम्मद तुगलक के उस फैसले में हिकमत और दूरअंदेशी का दखल था। वो अपने लश्कर की हालत से वाकिफ था। वो जानता था कि इस वक्त उसकी फौज तरमाशीरी की जबरदस्त फौज का मुकाबला करने की सकत नहीं रखती। दूसरे, वो अपने उस अमल से तरमाशीरी से जंग की बजाय दोस्ती का हाथ बढ़ाने का आरजूमंद था और उसकी मुआवनत हासिल करके खुरासान पर हमले का इरादा रखता था। मगर उसके इरादों और मंसूबों से बेखबर रियाया को उसके तरमाशीरी को तोहफे तहाइफ देने के फैसले पर सख्त मायूसी हुई। वो सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक का बेटा था, जिसने मंगोलों से कमोबेश 29 मार्के सर किए थे और उन मार्कों में फतह हासिल करके गाजी मलिक का खिताब पाया था। उसी फातेह निडर गाजी मलिक के बेटे मोहम्मद तुगलक से किसी को इस बुजदिली की तवक्को ना थी। अवाम के दिलों में सुल्तान के खिलाफ बददिली और बद एतमादी पैदा हो गई, जो आगे चलकर हुकूमत के लिए बहुत नुकसानदेह साबित हुई, जबकि हकीकत बिल्कुल उसके बरक्स थी। सुल्तान मोहम्मद तुगलक एक गैर मामूली शख्सियत का मालिक था। वो एक नेक नफ्स, पाकीज़ा फितरत इंसान था। कुदरत ने उसे बला का जहन और हाफजा अता किया था। कुरान करीम के हाफिज होने के अलावा फिका और हदीस की बड़ी बड़ी किताबें उसके जहन में हर्फ बा हर्फ महफूज थी। वो एक बेहतरीन खुशनवीस था। उसे खताती में यद तुला हासिल था। बड़े उलमाए दीन उससे दीनी मसाइल पर गुफ्तगू करते वक्त तामुल करते थे। उसे इल्म तिब, रियाजी, कानून, मंतक, नजूम और तसव्वुफ से गहरी मुनासबत थी। उसे इल्म तिब से खास तौर पर शगफ था। वो अक्सर मरीजों को खुद देखा करता था और अतिबा से तिबी मसाइल पर बहस भी किया करता। सुल्तान मोहम्मद तुगलक तख्त पर मुतमक्किन होने से कबल मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज रह चुका था। मुतअद्दिद मुहिम्मात सर कर चुका था, इसलिए उसे बरसरे इक्तदार आने से पहले ही काफी इंतजामी तजर्बा हासिल हो चुका था। बगावतों के सद्देबाब, मुहिम्मात की पेचीदगियों और फराइज सुल्तानी से खुश असलूबी से ओहदा बरा होने की वो भरपूर सलाहियत रखता था। मगर उसे ये मालूम ना था कि तख्त दिल्ली उसके लिए रोजे अव्वल से ही कांटों भरा साबित होगा। उसने रियाया के दिल मोह लेने और उमरा को खुश करने की खातिर निहायत फराख दिली से इनामात और इकरामात की बारिश की थी, और फिर तरमाशीरी खान की खिदमत में पेश किए गए बेशबहा तहाइफ और जरो जवाहिर की वजह से खजाना तकरीबन खाली हो चुका था। चुनाचे शाही खजाने को असर नो भरने के लिए सुल्तान ने बहुत सी तजावीज और मंसूबों पर गौर किया और बिलाखिर उन पर अमल करने की ठानी। मगर सुल्तान मुअज्जम मलिक इस्माइल ने उसका हुक्म सुनकर तजब्जुब भरे लहजे में कुछ कहना चाहा। बस, सुल्तान ने हाथ उठाकर दो टोक लहजे में कहा, हमने मालिया की शरह में इजाफे के लिए सिर्फ दुआबा
یعنی گنگا و جمنا کا درمیانی علاقے کو منتخب کیا ہے۔ یہ علاقے ہند کے دیگر علاقوں کی نسبت زیادہ زرخیز اور خوشحال ہیں۔ یہ صوبہ مالیہ کے اضافے کے بوجھ کو بآسانی برداشت کر سکتا ہے۔ چنانچہ دوآبہ میں مالیہ 20 گنا زیادہ مقرر کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی سلطان نے کئی اور بھی ٹیکس عائد کیے۔ ممکن تھا کہ سلطان کا یہ فیصلہ کامیاب اور سودمند ثابت ہوتا، مگر سلطان نے دوآبہ کے تازہ حالات سے باخبر ہوئے بنا یہ اضافہ اس وقت کیا جب دوآبہ میں قحط کے آثار نمودار ہو رہے تھے۔ اس پر ترا یہ کہ اس نے محکمہ مالگزاری کے افسروں کو متعین کرتے وقت زیادہ احتیاط سے کام نہ لیا۔ چنانچہ نئے افسران نے بددیانتی کی اور لگان کی وصولی کے سلسلے میں ظلم و تشدد سے کام لیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کاشتکار اس بھاری بوجھ کو برداشت نہ کر سکے۔ انہوں نے پریشان ہو کر زراعت چھوڑ دی اور افسران مالگزاری کے تشدد سے بچنے کے لیے مویشی اور گھر بار چھوڑ کر جنگلوں میں بھاگ گئے۔ اس طرح دوآبہ کی زرخیزی اور خوشحالی غائب ہو گئی اور سلطان کی یہ منصوبہ بندی ناکام ثابت ہوئی۔ دوآبہ کے بگڑے ہوئے حالات دیکھ کر سلطان نے رعایا کی بھرپور مدد کرنے کی کوشش کی۔ ان کو بیج، کھاد اور قرضے دیے گئے، آب پاشی کے لیے نئے کنویں کھدوائے گئے، لیکن ان تمام امدادی کارروائیوں کے باوجود دوآبہ کے بگڑے ہوئے حالات درست نہ ہو سکے اور ہزاروں افراد قحط، وبا اور فاقوں سے مر گئے۔ دوآبہ کے قحط کی وجہ سے دہلی میں بھی اناج کی قیمتیں اتنی چڑھ گئی تھی کہ اناج کا ملنا محال ہو گیا۔ ایک طرف یہ حالات تھے، دوسری طرف مخدومہ جہاں اپنی بیٹی خداوند زادہ کے ہاتھ پیلے کرنے کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ ایک عرصے تک مخدومہ جہاں خاوند اور بیٹے کی حادثاتی موت پر ماتم کنا رہی تھی۔ غیاث الدین تغلق سے وہ دل کی گہرائیوں سے محبت کرتی تھی اور اس کے بغیر ایک دن بھی زندہ رہنے کا تصور نہ کر سکتی تھی، مگر سچائی یہی تھی کہ مرنے والوں کے ساتھ کوئی نہیں مرتا۔ گزرتا ہوا وقت بڑے سے بڑا زخم بھی مندمل کر دیتا ہے۔ سو گزرتی گھڑیوں نے مخدومہ جہاں کے غم کو ختم تو نہیں کیا مگر کم ضرور کر دیا تھا۔ اب وہ سلطان غیاث الدین اور لاڈلے بیٹے کی موت کو بھول کر بیٹی کی شادی کی فکر میں لگ گئی تھی۔ جونا خان، میں چاہتی ہوں جلد از جلد خداوند زادہ کو اپنے گھر بار کا کر دیا جائے۔ اس شام وہ خاص طور پر سلطان سے اسی موضوع پر بات کرنے آئی تھی۔ کیا اس سلسلے میں آپ نے کوئی رشتہ دیکھا ہے؟ سلطان تغلق نے ماں سے سوال کیا۔ تمہاری بہن جب 12 برس کی تھی اس وقت سے تمہارے بابا جان نے اس کے لیے رشتے دیکھنے شروع کر دیے تھے، مخدومہ جہاں نے دھیمی آواز میں بتایا، اور اس سلسلے میں انہوں نے اپنے ایک قرابت دار کے بیٹے سیف الدین کو پسند بھی کر لیا تھا۔ اچھا، سلطان دلچسپی لیتے ہوئے بولا، یہ تو بہت خوشی کی بات ہے۔ اگر رشتہ موجود ہے تو پھر دیر کی کیا وجہ ہے؟ آپ جب حکم کریں شادی کا انتظام کر دیا جائے گا۔ گو کہ شاہی خزانہ کسی بھی غیر ضروری خرچ کا متحمل نہ ہو سکتا تھا۔ اس کے باوجود خداوند زادہ کی شادی نہایت دھوم دھام اور شاہانہ انداز سے کی گئی تھی کہ اہل شہر برسوں اس شادی کا تذکرہ کرتے رہے۔ سلطنت دہلی کی حدود میں کافی اضافہ ہو چکا تھا۔ ایک طرف شمال مغربی ہند سلطنت دہلی میں شامل تھا تو دوسری طرف سلطنت کی حدود گجرات، کاٹھیا واڑ اور بنگال سے ہوتی ہوئی دریائے نرمدا تک جا پہنچی تھی۔ اس وسیع و عریض مملکت کی وجہ سے دہلی سلطنت کا مرکز نہ رہا تھا۔ یہاں سے دوار سمندر اور تلنگانہ جیسے دور دراز علاقوں کا انتظام مشکل ثابت ہو رہا تھا۔ دوسرے شمالی ہند منگولوں کے حملوں کی زد میں تھا۔ دہلی پہ آئے دن منگولوں کے حملے ہوتے رہتے تھے۔ ان خطرات کے علاوہ شمالی ہند میں طوفان اور سیلاب بھی آتے رہتے تھے۔ چنانچہ شمالی ہند کے غیر محفوظ حالات اور دن با دن کم ہوتی اہمیت کے پیش نظر دارالسلطنت کو کہیں اور منتقل کرنے کا خیال سلطان کے دل میں آیا، اور بہت غور و خوض کے بعد اس نے دیوگری کے مقام کو اس مقصد کے لیے منتخب کیا، اس لیے کہ دہلی گجرات اور لکھنوتی سے 700 میل کے فاصلے پر واقع تھا۔ سلطان جنوبی ہند کو فتح کر کے براہ راست اپنی نگرانی میں رکھنا چاہتا تھا، اس لیے اس کے خیال میں دکن سے نزدیک رہنا نہایت ضروری تھا۔ اس کا خیال تھا کہ یہ اس کی دکن سے دوری کا ہی نتیجہ ہے کہ کرناٹک اور میدورا کے گورنروں نے بغاوت پر کمر باندھ رکھی ہے۔ دوسرے سلطان دکن میں اشاعت اسلام کا بھی ارادہ رکھتا تھا۔ اس کو یقین تھا کہ وہاں مسلمانوں کی آبادی بڑھنے سے ہندو آئے دن کی بغاوت سے باز رہنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ وہ دیوگری کو اسلامی دنیا کا مرکز بنانا چاہتا تھا۔ ان تمام باتوں کو مد نظر رکھ کر اس نے دیوگری کو حکومت کا مرکزی مقام بنانے کے احکامات جاری کر دیے۔ یہ خبر اہل دلی پر بجلی بن کر گری۔ یہ سب بھلا کس طرح ممکن ہوگا؟ امراء و وزراء نے سلطان کو سمجھانا چاہا۔ فاصلہ طویل، راستہ دشوار گزار اور سفر جان لیوا ثابت ہوگا۔ راستے تعمیر کروائے جائیں، راستوں پر 2 رویا درخت لگوائے جائیں، جا بجا کنویں کھدوائے جائیں، مسافروں کو سفر کی دیگر سہولتیں بھی دی جائیں، مگر دلی سے دارالحکومت دیوگری ضرور منتقل ہوگا۔ مگر سلطان معظم، درخت اتنی جلد اس قدر اونچے نہیں ہوں گے کہ سایہ فراہم کر سکیں، اور راستوں کی تعمیر میں بھی وقت لگے گا۔ سب کچھ جلد از جلد کرنے کی کوشش کی جائے۔ سلطان نے 2 ٹوک لہجے میں حکم صادر کیا۔
ہم گھڑی کی چوتھائی میں دیوگری کو سلطنت دہلی کا دارالسلطنت دیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ نے تمام علماء و مشائخ، امرائے دربار اور عمائدین شہر کو دکن جانے کا حکم دیا تھا۔ بوڑھے ملک اسماعیل نے دھیمے لہجے میں بتایا، مگر ان میں سے بعض علماء نے انکار کر دیا ہے۔ حکم عدولی کرنے والوں کے ساتھ سختی کی جائے۔ سلطان نے سخت لہجے میں جواب دیا، خواص کے علاوہ عوام کے لیے بھی یہ حکم قابل قبول نہ تھا۔ کچھ سنا تم نے؟ بندے خان، سلطان کا حکم ہے کہ دہلی کا ایک ایک فرد دیوگری کے لیے روانہ ہو جائے۔ ڈھلتی شام اور اترتی رات کے سنگم پر بندے خان دودھ فروش کی دکان پر دلی کے بانگ کے جمع تھے۔ مٹی کے آب خوروں میں گرم دودھ پیتے اور باتوں میں مشغول رہ کر گھڑی دو گھڑی بعد سب اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جاتے تھے۔ ہاں، ابا نے بتایا، پر میں نے تو صاف انکار کر دیا۔ کرخندار نیبو نے ہاتھ نچا کر جواب دیا، لو بتاؤ، قسم اللہ پاک کی، یہ بھی کوئی بات ہے؟ اپنا گھر بار، نوکری، کاروبار سب چھوڑ چھاڑ کر کوسوں پار دیوگری جا بسو۔ مجھے تو یہ سلطان باولا معلوم دیتا ہے۔ کیا بکتا ہے بدبخت۔ درباری دربان نیاز اللہ اتفاق سے وہاں موجود تھا، ڈپٹ کر بولا، سلطان کو اگر بھنک بھی پڑ گئی تو تیری خال اجڑوا کر بھس بھروا دے گا۔ بہت دیکھے ایسے سلطان۔ نیبو کی بجائے دودھ فروش بندے خان تحقیر بھرے لہجے میں بولا، میں تو اس کے منہ پر بھی کہنے سے نہ چونکوں۔ وہ بزدل اور خبتی انسان ہے۔ اس کا ہر فیصلہ بے وقوفی اور کم عقلی پر مبنی ہوتا ہے، جس کا نتیجہ سوائے خفت اور مالی خسارے کے کچھ نہیں۔ تم لوگوں کا تو دماغ خراب ہو گیا ہے۔ دربان کانوں کو ہاتھ لگاتا اٹھ کھڑا ہوا، میرا دل چاہتا ہے یہ سب باتیں لکھ کر سلطان کو پہنچاؤں، اسے پتا تو چلے اہل دلی اس کے لیے کیا رائے رکھتے ہیں۔ لکھنے کو تو میں ابھی لکھ دوں۔ بندے خان مسکرایا، مگر سوال یہ ہے کہ بلی کے گلے میں گھنٹی باندھے گا کون؟ یہ رک کے سلطان تک پہنچائے گا کون؟ نیبو پر یقین لہجے میں بولا، تم بس لکھ دو، پہنچانے کی ذمہ داری میری۔ اس کی نگاہیں گلی میں دور جاتے ہوئے دربان نیاز اللہ پر جمی ہوئی تھی، اور 2 روز بعد سلطان کو اپنی خوابگاہ میں کچھ ایسے رکے پڑے ہوئے ملے تھے جن میں سلطان کو پاگل، جنونی، خبتی، سرپھرا اور بزدل لکھنے کے علاوہ مغلظات کا بھی فراوانی سے استعمال کیا گیا تھا۔ ان بدبختوں کی یہ جرت! سلطان رکے پڑھ کر غصے سے آگ بگولا ہو اٹھا۔ وہ سلطان ہند کو گالیوں اور مغلظات سے پر رکے بھجوا رہے ہیں۔ دراصل وہ دلی سے جانا نہیں چاہتے، ملک تیمور خان نے دبی زبان میں بتایا، مگر اب دلی کے ایک ایک فرد کو دولت آباد جانا ہوگا۔ سلطان نے غیظ و غضب بھرے لہجے میں حکم دیا، دلی کے ایک ایک باسی کو ماں پالتو جانوروں کے 3 دنوں کے اندر اندر دلی کو خالی کر دینا ہوگا۔ اس حکم پر سوائے چند معذور افراد کے جو چل پھر نہ سکتے تھے، بقیہ تمام لوگ دہلی چھوڑ کر جانے پر مجبور ہو گئے، مگر کچھ لوگ فرار ہو کر سلطان کے رشتے کے بھائی ملک بہاؤالدین گرشاسپ کے پاس ساگر میں جا پناہ گزین ہوئے۔ سلطان کو خبر ہوئی تو اس نے گرشاسپ اور اس کے قریبی دوست بہرام کشلو خان کو بھی دولت آباد پہنچنے کا پروانہ جاری کر دیا۔ سلطان نے انتقال دارالحکومت کے لیے بے شمار انتظامات کروائے تھے۔ سڑکیں اور شاہراہیں تعمیر کروائی گئی تھی، 2 رویا درخت لگوائے گئے، اسباب و افراد کے نقل و حمل کی سہولتیں فراہم کی گئیں، مگر ان تمام انتظامات کے باوجود دلی چھوڑ کر دیوگری جانے والے مسافروں کے لیے یہ سفر سہل ثابت نہ ہوا، اور اکثر لوگ منزل پر پہنچنے سے پہلے ہی راستے میں ہی لقمہ اجل بن گئے۔ ہزاروں افراد وبا اور بیماریوں کا شکار ہو گئے۔ کچھ لوگوں نے دوبارہ دلی کی طرف جانا چاہا، مگر اب دلی ویران اور برباد ہو چکی تھی۔ وہ شہر جو کبھی قاہرہ اور بغداد کا ثانی تھا، اب اجاڑ ہو چکا تھا۔ اس کے نواحی علاقوں کے تمام گاؤں جو 5 میل کے احاطے میں تھے، ویران ہو چکے تھے۔ یہاں تک کہ آدمی کا تو ذکر کیا، کتا اور بلی تک دکھائی نہ دیتے تھے۔ مگر سلطان کا یہ منصوبہ کامیاب نہ ہو سکا۔ دولت آباد یعنی دیوگری پہنچنے پر پایا تخت دہلی کے لوگوں کو وہاں کی آب و ہوا اور بود و باش راس نہ آ سکی۔ وہ دکن کے باشندوں میں گھل مل نہ سکے۔ ان کے عزیز و اقارب ان سے خاصے فاصلے پر شمال میں رہ گئے تھے۔ تمام سہولتوں کے باوجود دیوگری میں وہ دلی والی بات کہاں تھی؟ لہٰذا ایک ہیجان سا برپا ہو گیا، ایسا طوفان اٹھا کہ جس میں سلطان کا منصوبہ اور فیصلہ بے مایا تنکے کی طرح بہہ گیا، اور اسے مجبوراً دوبارہ پائے تخت کو دہلی لے جانے کا حکم صادر کرنا پڑا۔ گو کہ لوگ دوبارہ دلی میں آ کر آباد ہو گئے، مگر دلی اپنی پہلی والی حالت میں نہ آ سکا، اور وہ پرانی دلی والی شان اختیار نہ کر سکا، اور جانی و مالی نقصان کی تلافی بھی ممکن نہ تھی۔ دوران سفر ہزاروں لوگ موت کے گھاٹ اتر گئے تھے، گھر کے گھر ویران ہو گئے تھے۔ انہی دنوں جب سلطان دولت آباد اور دہلی کے جھگڑے میں الجھا ہوا تھا، ملک بہاؤالدین گرشاسپ نے اس کو غیاث الدین تغلق کا وارث ماننے سے انکار کر دیا۔ وہ ساگر کا حاکم تھا، اس نے سلطان کی حکومت سے برگشتہ ہو کر علم بغاوت بلند کر دیا۔ گرشاسپ نے ساگر کے قلعے کو بے حد مضبوط کر لیا تھا، اس کے پاس ہاتھیوں کی کثیر تعداد موجود تھی، اور بہت قلیل مدت میں اس نے ایک بڑا لشکر تیار کر لیا تھا۔
اس نے دکن کے اکثر امراء کو بھی ساز باز کر کے اپنے ساتھ ملا لیا تھا۔ اس طرح اس کی طاقت میں بے پناہ اضافہ ہو گیا تھا۔ بہاؤالدین گرشاسپ سلطان غیاث الدین تغلق کے چچیرے بھائی علاؤالدین کا بیٹا تھا۔ علاؤالدین کیونکہ اس کا ہم عمر اور بچپن کا ساتھی تھا، ساتھ ہی وہ اسے خاص انسیت اور محبت رکھتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ غیاث الدین نے ہمیشہ اسے مثل سگے بھائی کے عزت و محبت دی تھی۔ وہ اکثر کہا کرتا تھا، موت نے مجھ سے میرا بھائی رجب خان چھین لیا، مگر زندگی نے مجھے علاؤالدین گرشاسپ جیسا بھائی پھر سے عطا کر دیا تھا۔ غیاث الدین علاؤالدین کے بیٹے بہاؤالدین گرشاسپ اور اس کے لواحقین سے بھی خاص تعلق رکھتا تھا۔ غیاث الدین کی زندگی میں ہی علاؤالدین کا انتقال ہو چکا تھا۔ اس کے انتقال کے بعد غیاث الدین نے اس کا عہدہ، جاگیر اور صوبہ بہاؤالدین گرشاسپ کو عطا کر دیا تھا۔ غیاث الدین تغلق کی حادثاتی موت کے بعد دونوں گھرانوں میں پہلی سی یگانگت اور باہمی محبت باقی نہ رہی تھی۔ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ گرشاسپ اپنی بیٹی نسترن بانو بیگم کی شادی جونا خان سے کرنے کا خواہش مند تھا۔ اس سلسلے میں وہ خود مخدومہ جہاں کی خدمت میں حاضر ہوا تھا۔ چچی جان، ان دونوں خاندانوں میں جو یگانگت اور محبت ہے، میں چاہتا ہوں اس میں مزید اضافہ ہو۔ اس نے خوشامدی لہجے میں بات کا آغاز کیا تھا، اور اسی لیے میری خواہش ہے کہ میری بیٹی نسترن بانو آپ کے گھر کی بہو بنے، مگر تم تو جانتے ہو بہرام خان اور نصرت خان کی شادیاں ہو چکی ہیں۔ مخدومہ جہاں نے اچنبے برے لہجے میں کہا تھا، تو پھر اب جی نہیں، آپ غلط سمجھی۔ بہاؤالدین گرشاسپ جلدی سے بولا، میں بہرام خان اور نصرت خان کی بات نہیں کر رہا، بلکہ میں وہ لہجہ بھر کو تھما، پھر تیزی سے اپنا مدعا بیان کر دیا، میں جونا خان کی بات کر رہا ہوں۔ اوہ! مخدومہ جہاں کے ہونٹ پر تشویش انداز میں سمٹ گئے۔ وہ جونا خان کا جواب جانتی تھی، سو اس نے گرشاسپ کے گوش گزار کر دیا، آپ اس سے بات کر کے تو دیکھیں۔ گرشاسپ نے اصرار کیا، اور حسب توقع جونا خان کے انکار نے گرشاسپ کو سخت ناخوش اور بد دل کر دیا۔ کچھ اور عوامل بھی تھے، سب نے مل کر اسے بغاوت پر آمادہ کر دیا تھا۔ سلطان محمد تغلق نے گرشاسپ کی سرکشی اور بغاوت کو کچلنے کی خاطر والی گجرات خواجہ جہاں کو چند دیگر امراء کے ساتھ لشکر لے کر روانہ کیا۔ خواجہ جہاں لشکر لے کر دیوگڑھ پہنچا تو گرشاسپ پہلے سے وہاں لشکر انداز تھا۔ اس مقام پر قیامت کا رن پڑا۔ گرشاسپ کے سپاہی جان توڑ کر بہادری سے لڑے، اور پہلے دن ہی اس مارکے میں خواجہ جہاں کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ دوسرے دن کی لڑائی میں بھی گرشاسپ کا پلہ بھاری رہا۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے سلطان خود فوج لے کر دہلی سے روانہ ہوا۔ سلطان کی آمد کی خبر پا کر گرشاسپ کا سب سے دلیر اور تجربے کار جرنیل خضر بہرام گرشاسپ کا ساتھ چھوڑ کر خواجہ جہاں سے جا ملا۔ اس کی اس حرکت سے گرشاسپ کے لشکر میں بددلی اور خوف و ہراس پھیل گیا۔ خواجہ جہاں کے لشکریوں کے حوصلے بڑھ گئے۔ نتیجے میں گرشاسپ نے راہ فرار اختیار کرنا ہی مناسب سمجھا۔ وہ میدان جنگ چھوڑ کر ساگر کی طرف بھاگ کھڑا ہوا۔ سلطان کا لشکر خواجہ جہاں کے لشکر سے آ ملا، قوت دو چند ہو گئی اور حوصلے آسمان کو چھونے لگے۔ لشکر سلطانی نے گرشاسپ کا تعاقب شروع کر دیا۔ گرشاسپ اپنے اہل و عیال کو لے کر کرناٹک کے شہر کنبیلا میں روپوش ہو گیا، مگر وہاں کے ہندو راجا نے اسے گرفتار کر کے خواجہ جہاں کے حوالے کر دیا۔ خواجہ جہاں نے اسے دربار دہلی روانہ کر دیا۔ محرابی دروں والا مستطیل نما حال اس وقت درباریوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ سامنے تخت شاہی پر جلوہ افروز سلطان محمد تغلق کا چہرہ غیظ و غضب سے لال بھبوکا ہو رہا تھا۔ آج ایک غدار کو سزا سنائی جانے والی تھی۔ باغی گرشاسپ کی خال کھینچ دی جائے اور اس کی بے گور و کفن لاش ہر صوبے ہر پرگنے میں گھمائی جائے تاکہ لوگوں کو عبرت حاصل ہو۔ سلطان کے حکم پر فوراً عمل کیا گیا۔ زندہ گرشاسپ کے جسم سے خال کھینچ کر اس کی ناش کو شہر شہر نگر نگر پھرایا گیا، اور جب یہ لاش گورنر ملتان بہرام کشلو خان کے پاس پہنچی تو کشلو خان سلطان کے اس حکم پر سخت برہم ہوا۔ اس نے بہاؤالدین گرشاسپ کی ناش عزت و احترام سے دفنا دی، مگر سلطان کا تو حکم تھا کہ سلطان کے افسران ہراساں تھے۔ سلطان سے کہہ دینا کہ تمام انتقامی کارروائیاں زندہ انسانوں کے ساتھ کی جاتی ہیں، مرنے والوں کا معاملہ خدا کے ساتھ ہوتا ہے۔ سلطان کے پاس اس کا پیغام پہنچا تو سلطان نے خفا ہو کر اسے اپنے دربار میں طلب کیا، مگر کشلو خان نے دربار میں حاضر ہونے کی بجائے علم بغاوت بلند کر دیا۔ سلطان فوج لے کر ایوہر کے میدان میں پہنچا، یہاں کشلو خان سے مارکا ہوا۔ سلطان نے دوران جنگ ہیلا سازی سے کام لیا۔ اس نے میدان جنگ میں عماد الدین نامی ایک شخص کو جو سلطان سے مشابہ تھا گھوڑے پر سوار کر دیا، اور خود ایوہر کی ترائی میں آم کے باغات میں تاک لگا کر بیٹھ گیا۔ اس کا ہم شکل جنگ میں مارا گیا۔ جب کشلو خان ایک فاتح کی صورت میں واپس لوٹنے لگا تو سلطان اپنی کمین گاہ سے نکل کر کشلو خان پر حملہ ہوا اور اسے قتل کر ڈالا۔ بہرام ابا کشلو خان کی خال کھنچوا کر ہاتھیوں کے سامنے ڈال دیا گیا۔ سلطان اور رعایا کے مابین فاصلہ بڑھتا جا رہا تھا۔ تم دیکھتے ہو فیروز، سلطان اکثر فیروز خان سے شکوے بھری آواز میں کہتا، میں اپنی رعایا کی بھلائی اور ترقی کے لیے جو اقدامات کرتا ہوں وہ اسے غلط سمجھتے ہیں۔
فیروز خان کو اپنے عزیز جان بھائی سے ہمدردی تھی، اس کی ناکامیوں پر اسے افسوس ہوتا تھا، مگر وہ کر بھی کیا سکتا تھا۔ سلطان نے اپنی ضد، ہٹ دھرمی، درستی اور انتہا پسندی کے باعث سب کو ہی اپنا دشمن بنا لیا تھا۔ قرون وسطی میں صوفیائے کرام اور افسران حکومت کو سماج میں بہت اونچا درجہ حاصل تھا۔ ان دو طبقوں کے ہاتھ میں دین و دنیا کی باغ ڈور تھی۔ صوفیائے کرام مذہبی پیشوا تھے تو افسران حکومت اور امراء نظام حکومت کے ستون تھے، جن کے سہارے کے بغیر حکومت کی عمارت کھڑی نہیں رہ سکتی تھی۔ مگر سلطان محمد تغلق نے اپنی غلط سوچ کے باعث ان دونوں طبقوں کی مخالفت مول لے لی تھی۔ وہ اپنے باپ غیاث الدین تغلق کی طرح صوفیائے کرام کو خاطر میں نہ لاتا تھا، دوسری طرف وہ علاؤالدین خلجی کی طرح امراء اور جاگیرداروں کو اپنے پنجے تلے دبا کر رکھنا چاہتا تھا۔ اس کی اس کوشش اور خواہش نے امراء اور جاگیرداروں کو بھی اس سے برگشتہ کر دیا تھا۔ سلطان محمد تغلق اپنی مالی حالت کو مضبوط بنا کر مہمات خراسان اور کراچل کے لیے ایک زبردست فوج تیار کرنے کا متمنی تھا۔ شاہی خزانہ اس کی سخاوت، انعام و اکرام کی بارش، دعابہ کے قحط، دارالحکومت کی تبدیلی اور منگولوں کو زر کثیر دینے کی وجہ سے خالی ہو گیا تھا۔ چنانچہ اس نے علامتی سکوں کے اجرا کا منصوبہ بنایا۔ اس منصوبے میں اس کی جدت پسندی کا بھی دخل تھا۔ وہ نت نئے تجربوں کا شائق تھا۔ اس زمانے میں چین اور فارس میں علامتی سکوں کا دستور رائج تھا، وہاں کاغذ کے نوٹ چل رہے تھے، لہٰذا سلطان نے کاغذ کی بجائے تانبے کے سکے رائج کر کے انہیں زر مبادلہ کے طور پر جاری کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اس کا خیال تھا کہ وہ اپنے اس منصوبے میں ضرور کامیاب ہوگا۔ محمد بن تغلق کا علامتی سکے ڈالنے کا یہ منصوبہ اگرچہ اپنی نوعیت کے اعتبار سے دور اندیشی پر مبنی تھا، لیکن یہ اسکیم چند بنیادی غلطیوں کے باعث کامیاب ثابت نہ ہو سکی۔ اگرچہ اس کے اس منصوبے سے اس کی دور اندیشی اور اپنے زمانے سے بہت آگے کی سوچ کا پتہ دیتی ہے، لیکن اس منصوبے کے ناکام ہونے کی بڑی وجہ یہ تھی کہ اس نے رعایا کی ذہنی حالت اور زمانے کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی اور نہ ہی مناسب اور ضروری عملی تدابیر اختیار کی۔ اس نے سکوں کو جاری کرتے وقت حکومت کی طرف سے جعلی سکوں کی روک تھام کا کوئی خاص انتظام نہ کیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ہر ہندو کا گھر ٹکسال بن گیا اور ملک میں جعلی سکے بننے لگے۔ لوگ اب انہی جعلی سکوں سے تمام اشیاء ضرورت کی خرید و فروخت کرنے لگے۔ ہاتھی، گھوڑے، زمین جائیداد، باغات اور اسلحہ سب ہی کچھ انہی جعلی سکوں سے خریدے جانے لگے اور انہی سکوں سے مالیہ اور ٹیکس کی ادائیگی بھی ہونے لگی۔ چنانچہ ان حالات نے حکومت کی مالی حالت، ملک کی تجارت اور کاروبار پر گہرے منفی اثرات مرتب کیے۔ خاص طور پر شاہی خزانے کو از حد نقصان پہنچا، سرکاری سکوں کی ساکھ اٹھ گئی اور اندرون و بیرون ملک تاجروں نے انہیں مقررہ قیمت پر لینے سے انکار کر دیا۔ ڈوبتے سورج کی زرد کمزور کرنیں قصر شاہی کے اونچے برجوں کو الوداعی بوسہ دیتی رخصت ہو رہی تھی۔ شام کے اترتے ہی قصر شاہی کے دروازوں پر جو ہلچل اور گہما گہمی جاگ اٹھتی تھی، آج اس کا کہیں پتہ نہ تھا۔ آج سلطان اپنے ایوان خاص میں سر جھکائے متفکر اور رنجور بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے اس کے دونوں بوڑھے وزیر جو خزانہ اور مالی امور سنبھالتے تھے سر جھکائے فکر مند کھڑے تھے۔ اور تجار کا کیا موقف ہے؟ کئی لمحوں کی خاموشی کے بعد سلطان نے دھیمی آواز میں سوال کیا۔ سلطان معظم، تاجروں نے علامتی سکوں کو مقررہ قیمت پر لینے سے انکار کر دیا ہے۔ اگر یہی صورت کچھ عرصے اور رہی تو ملک کا تمام اقتصادی نظام درہم برہم ہو جائے گا، وزیر خزانہ نے وحشت زدہ لہجے میں بتایا، اور ساتھ ہی ملک پر غدر اور قحط و تباہی کے بادل چھا جائیں گے۔ ملک اسماعیل نے ہراساں لہجے میں بات آگے بڑھائی۔ سلطان حسب سابق سر جھکائے خاموش بیٹھا رہا۔ آپ کو اس سلسلے میں کوئی حتمی قدم اٹھانا ہوگا۔ اسے خاموش دے کر کچھ توقف کے بعد ملک اسماعیل نے دوبارہ زبان کھولی، ورنہ پانی سر سے اونچا ہو جائے گا۔ سلطان کے چہرے پر دھیرے دھیرے افسردگی کی جگہ غصہ چھاتا جا رہا تھا۔ وہ اپنی رعایا کی بھلائی کے لیے جو منصوبہ بناتا تھا وہ سب مل کر اسے ناکام کر دیتے تھے۔ کئی لمحوں تک وہ اپنے دل میں سر اٹھاتی غصے اور نفرت کی لہروں کو دبانے کی کوشش کرتا رہا۔ پھر بے حد دھیمی مگر فیصلہ کن آواز میں گویا ہوا، علامتی سکے بند کر دیے جائیں۔ کیا مطلب؟ دونوں وزراء حیران رہ گئے۔ آپ کا مطلب ہے کہ سکے بند کر دیے جائیں؟ تو پھر سلطان معظم، اس طرح تو علامتی سکے بند کرنے کے ساتھ ہی یہ بھی اعلان کر دیا جائے کہ جس کسی کے پاس بھی علامتی سکے ہوں وہ ان کے بدلے خزانہ شاہی سے چاندی کے سکے لے لے۔ سلطان کے اس حکم کا نتیجہ یہ نکلا کہ لوگوں نے اور بھی زیادہ جعلی سکے ڈھال کر شاہی خزانے سے اپنی جھولیاں بھری۔ شاہی خزانے کے باہر جعلی سکوں کا ایک پہاڑ سا کھڑا ہو گیا اور اس طرح باقی ماندہ خزانہ بھی خالی ہو گیا تھا اور ملک کی اقتصادی حالت بالکل تباہی کے دہانے پر جا پہنچی۔ کچھ عرصے میں ملک کی اقتصادی حالت کچھ بہتر ہوئی تو سلطان کا فتوحات عالمگیری کا شوق بیدار ہوا۔ علاؤالدین خلجی کی طرح محمد تغلق بھی سکندر اعظم کی طرح فتوحات عالم کا خواہش مند تھا۔
खिलजी के पास महज मुशीर थे जिन्होंने उसको उस मंसूबे को अमली जामा पहनाने से बाज रखा था, मगर सुल्तान मोहम्मद तुगलक को उसके बरक्स उसके खुशामदी उमरा ने उसे फतुहात आलमगीरी के लिए खूब उकसाया। उन दिनों खुरासान और इराक के दाखिली हालात अच्छे ना थे। वहां का हाकिम अबू सईद अपनी रियाया में बहुत गैर मकबूल था और उस वक्त खुरासान और ईरान में कई किस्म के तनाज़े मौजूद थे। उन हालात को मद्देनजर रखते हुए सुल्तान को खुरासान की तस्खीर का ख्याल आया। यह ख्याल शुरू से ही उसके जहन में मौजूद था और उसी ख्याल के पेश नजर उसने तरमाशीरी के साथ मुसालहत का बर्ताव करके उसे जरो जवाहिर से माला माल करके वापिस भेजा था। फिर बाद को तरमाशीरी की मदद हासिल करने की गरज से उसने उसके बेटे बाशी और दामाद फेरोज को दहली आने पर बड़े इज्जत और एहतराम के साथ अपने पास रखा। उसने खुरासान के उमरा को भी अपने साथ मिलाने की कोशिश की और उनकी मुआवनत हासिल करने के लिए उन पर ज़रे कसीर सर्फ किया। चुनाचे खुरासान पर हमले की नीयत से सुल्तान ने साल भर में 3,70,000 सवारों पर मुश्तमिल एक बड़ी फौज तैयार कर ली और उस फौज को पूरे एक बरस तक खजाना शाही से तनख्वाहों की अदायगी होती रही। लेकिन इससे पहले कि यह फौज खुरासान पर हमलावर होती, यकायक वहां के हालात ने पलटा खाया और तरमाशीरी कत्ल हो गया, जिसके बायस अबू सईद की हालत बेहद मजबूत हो गई। हालात का रुख यूं बदलते देखकर सुल्तान ने खुरासान की तस्कीर का ख्याल तर्क कर दिया और फौज को 1 साल तक तनख्वाह देते रहने के बाद बर्खास्त कर दिया। नतीजा यह हुआ कि खजाना शाही को एक नाकाबिले तलाफी नुकसान से दोचार होना पड़ा। उसका यह मंसूबा आकबत ना अंदेशी पर मबनी था। इतने दूर उफ्तादा इलाके को फतह करके दहली से मिलाने का ख्याल हुकूमत की मुश्किलात और जिम्मेदारियों में गैर जरूरी तौर पर इजाफा करने के मुतरादिफ था। खुरासान की मुहिम का इरादा तर्क कर देने पर हुकूमत को माली खसारा ही नहीं हुआ, बल्कि इससे रियाया के दिलों में सुल्तान के खिलाफ बददिली और बद एतमादी भी पैदा हो गई। वक्त का पंछी अपनी मखसूस परवाज के साथ आगे बढ़ता जा रहा था और गुजरते हुए वक्त का हर लम्हा रियाया और सुल्तान के माबैन मौजूद खलीज को बढ़ाता जा रहा था। मुल्क में शोरिशें पैदा हो रही थी, जा बजा बगावतों की आग भड़क रही थी। सुल्तान के मिजाज की सख्ती, दुरुस्ती और इंतहा पसंदी ने हालात मजीद बिगाड़ दिए थे। फिर सुल्तान ने हालात सुधारने की बजाय कुछ ऐसे इकदामात किए जिनके बायस हालात और बद से बदतर होते चले गए। उसने बाज पुराने और जीरक अफसरों, गवर्नरों और उमरा को हटाकर कुछ ना तजर्बाकार, ना अहल और निचले दर्जे के लोगों को बड़े बड़े ओहदों पर फाइज कर दिया था। उसका यह तर्ज अमल अगरचे नस्ली और तबकाती इम्तियाज को मिटाने के लिए अखलाकी लिहाज से काबिल तारीफ था, लेकिन उस जमाने के हालात के मुताबिक करीने मसलहत न था। चुनाचे उसकी उस आकबत नांदेशी के बायस सल्तनत दहली के बाज मुखलिस और वफादार कारकुन भी उससे बदजन और बरगश्ता होकर अलम बगावत उठाने पर मजबूर हो गए थे। उन्हीं में से एक ऐनल मुल्क मुल्तानी भी था। वो कड़ा का गवर्नर था। वो सुल्तान का एक तजर्बाकार, वफादार और मुखलिस साथी था। वो दोआबा के कहत के दौरान सुल्तान को गले की फराहमी के सिलसिले में बेहद मददगार साबित हुआ था। यहां तक कि जब सुल्तान मजबूर होकर अपने दरबार और अदालत को फर्रुखाबाद के जिले में मुंतकिल करने पर मजबूर हो गया था, उस वक्त भी ऐनल मुल्क और उसके भाइयों ने उसकी बेहद मुआवनत की थी। लेकिन सुल्तान उस जैसे वफादार और मुखलिस साथी की कदर ना कर सका और अपनी गलतियों और आकबत नाअंदेशी के बायस ऐनल मुल्क को अपना मुखालिफ बना लिया। उस वक्त दक्कन के हालात बेहद खराब थे। सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने ऐनल मुल्क को हुक्म भेजा कि वो कड़ा को छोड़कर फौरन अपने अहलो अयाल समेत दक्कन चला जाए। उस वक्त ऐनल मुल्क के पास चंद ऐसे लोग पनाह गुज़ीन थे जो सुल्तान के ज़ेरे एताब थे। उनकी मौजूदगी में ऐनल मुल्क की फौरी तब्दीली के अहकाम भेजकर सुल्तान ने उसके दिलो दिमाग में शुबहात पैदा कर दिए थे। ज़ैनल मुल्क, कहीं ऐसा तो नहीं कि सुल्तान मुअज़्ज़म मुझे माजूल करना चाहते हैं? ऐनल मुल्क के लहजे में खदशात बोल रहे थे, वरना उस यकायक तब्दीली का क्या मतलब हो सकता है? इससे कबल कि उसका भाई ज़ैनल मुल्क उसकी बात का कोई जवाब देता, उसके पास पनाह गुज़ीन सुल्तान के मातूब मलिक इल्तवा ने पुर यकीन लहजे में कहा, यह तो आपने मेरे मुंह की बात ले ली। आप जैसा सोच रहे हैं बाखुदा हू बहू ऐसा ही है। आप इतने यकीन से यह बात किस तरह कह सकते हैं? ज़ैनल मुल्क ने कदरे तजब्जुब से जवाब दिया, हो सकता है ऐसा कुछ ना हो। गजब खुदा का, तुम ये बात किस तरह कह सकते हो बरखुरदार? उधेड़ उम्र मलिक इल्तवा कदरे नाराज लहजे में बोला, जितनी तुम्हारी उम्र है इससे ज्यादा उम्र हमने दरबार में गुजारी है। हम सुल्तान की पेशानी के एक एक बल का मतलब अच्छी तरह जानते हैं और एक एक इशारे का मफहूम समझते हैं। गरज के ऐनल मुल्क की खदशात और वसवसों वाली उस कैफियत को भांप कर उन मातूब लोगों ने उसके शुबहात को मजीद पुख्ता कर दिया और ऐनल मुल्क को अंदेशा हुआ कि वो कहीं सचमुच सुल्तान के गैज़ो गज़ब का शिकार न हो जाए। चुनाचे उसने अलम बगावत बुलंद कर दिया। सुल्तान उसकी बगावत की खबर सुनकर हैरत ज़दा रह गया। क्या कह रहे हो ख्वाजा जहां? उसके लहजे से हैरत और बेयकीनी टपक रही थी।
ऐन अल मुल्क बागी हो गया? जी सुल्तान मुअज्जम, ख्वाजा जहां ने सर झुकाकर धीमे लहजे में जवाब दिया। ऐन अल मुल्क और उसके साथियों ने अलम बगावत बुलंद कर दिया है। हैरत है, अफसोस है। सुल्तान के लहजे से कर्ब और इस्तराब टपक रहा था। ऐन अल मुल्क जैसे नमक ख्वार भी बगावत पर आमादा हो जाए तो फिर भला हम किस पर एतबार करें? सुल्तान के उस सवाल का ख्वाजा जहां के पास कोई जवाब ना था। उसका झुका सर कुछ और झुक गया। तुम देख रहे हो फेरोज खान, सुल्तान अपने चहीते भाई से मुखातिब हुआ, तुम्हारा ये भाई दिन ब दिन किस कदर तन्हा होता जा रहा है। उसके लहजे के कर्ब ने फेरोज को तड़पा कर रख दिया। वो बोला, भाई जान, आपका ये भाई ये नमक खार हमेशा हर कदम पर आपका साथ देगा। सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने तशक्कुर भरी नजरों से अपने 28 साला चचीरे भाई फेरोज खान की तरफ देखा। अब वो शादीशुदा और 2 बेटों का बाप था। इसके बावजूद उसके शब रोज सुल्तान के साथ गुजरते थे। वो हर लम्हा साए की तरह सुल्तान के साथ रहता था। उसकी मोहब्बत और वफा पर सुल्तान को हद दर्जा यकीन था। फिर सुल्तान मुअज्जम का क्या हुक्म है? ख्वाजा जहां सुल्तान के फैसले का मुंतजिर था। इस बगावत को फरू करने के लिए हम खुद जाएंगे। सुल्तान ने अपना फैसला सुनाया। लश्कर को लाम पर जाने के लिए तैयारी का हुक्म दे दिया जाए। क्या सुल्तान खुद फौज लेकर आ रहा है? ऐन अल मुल्क हिरासा लहजे में पूछ रहा था। और नहीं तो क्या, शहवार खान ने पुरयकीन लहजे में कहा। हम ना कहते थे वो आपको माजूल करके बर्बाद करना चाहता है, अब वो कत्ल से कम पर क्या राजी होगा? इन बातों ने जंग से पहले ही ऐन अल मुल्क के हौसले पस्त कर दिए थे। वो जहनी तौर पर उस जंग के लिए आमादा ना था। फितरतन वो सुल्तान का वफादार था। अब उसके खिलाफ हथियार उठाते घबरा रहा था और उसकी उस मुतजब्जब कैफियत ने आखिरकार उसे शिकस्ते फाश से दोचार कर दिया। सुल्तान ने उसके एक एक साथी को चुन चुन कर तहे तैक कर दिया, मगर जब उसे गिरफ्तार करके सुल्तान के रूबरू पेश किया गया तो वो कई लम्हों तक उसकी तरफ शिकायती नजरों से देखता रहा। ऐन अल मुल्क, चंद लम्हों बाद उसकी अफसुर्दा आवाज उभरी थी। मुझे अब भी अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा कि मेरा ये रफीको वफादार साथी बागी भी हो सकता है। ऐन अल मुल्क की निगाहें फरते पशेमानी से झुक गईं। वो पस्त आवाज में बोला, इस दागे बेवफाई के बाइस बादस मर्ग मेरी रूह भी शर्मिंदा रहेगी। ऐन अल मुल्क की उस पशेमान आवाज में एक कर्ब भी शामिल था। हम तुम्हारी रूह पर शर्मिंदगी का बोझ नहीं डालेंगे ऐन अल मुल्क। सुल्तान के संजीदा चेहरे पर खफीफ सी मुस्कुराहट लरसी। हम तुम्हें मौका फराहम करेंगे कि तुम अपनी वफादारी साबित करके अपने दिल से ये बोझ उतार दो। ऐन अल मुल्क ही नहीं, दरबार में मौजूद तमाम अफराद भी हैरत ज़दा रह गए थे। सुल्तान ने दरगुजर और माफ कर देना तो सीखा ही ना था। आज पहला मौका था कि वो एक बागी की खाल खिंचवाने की बजाय माफी की सौगात दे रहा था। हम ऐन अल मुल्क की साबका खिदमात और वफादारियों के सिले में इसे माफ करके शाही बागात का निगरान आला मुकर्रर करते हैं। सुल्तान मुअज्जम का इकबाल बुलंद हो। ऐन अल मुल्क रोता हुआ सुल्तान के तख्त के पाए से जाकर लिपट गया था। दूर मशर की पहाड़ी सिलसिले की ओर से सुबह काजिब का धुंधला सा उजाला सर उभार रहा था। बाद नसीम के नरम झोंकों में कसरे हजार सतून के शादाब बागीचों में फूलों की महक रची हुई थी। आशियानों में दुबके हुए परिंदे यके बाद दीगरे बेदार हो रहे थे और उनकी मध्यम चहचहाहट में रफ्ता रफ्ता इजाफा होता जा रहा था। मोहम्मद तुगलक तहज्जुद की नमाज से फारिग होने के बाद दरीचे में आ खड़ा हुआ था। गहरे गहरे सांस लेकर उसने मुश्कबार और जाफिजा हवा को फेफड़ों में उतारते हुए दूर खाकिस्तरी पहाड़ियों की तरफ देखा। ऐसी ही पथरीली पहाड़ियों और चट्टानों के उस पार कहीं दूर चीन का इलाका था। चीन और बड़े सगीर पाको हिंद के दरमियान कराचल का इलाका था। बिल्कुल अचानक ही सुल्तान के दिल में अनोखा ख्याल जागा था। कराचल के इलाके की सरकूबी और तस्कीर का ख्याल। एक तरफ मुल्क में कहत साली, इफलास और बगावतों का सिलसिला जारी था तो दूसरी तरफ सुल्तान मोहम्मद तुगलक फतुहात के मैदान में झंडे गाड़ने और चीन को फतह करने के ख्वाब देख रहा था। और जब उसने अपने मुशीरों के सामने अपने उस ख्वाब को रखा तो वो सब हक्का बक्का एक दूसरे का मुंह देखने लगे। सुल्तान मुअज्जम, तारीख गवाह है कि आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि सलातीन दहली में से कोई एक भी चीन की एक गज जमीन भी अपने तसर्रुफ में ला सका हो। इसलिए ये सोच कतन सूदमंद साबित ना होगी। उम्र रसीदा और तजर्बाकार वजीर मलिक इस्माइल ने दबी जबान में अपनी राय का इजहार किया। अगर गुज़िश्ता सलातीन ने चीन की तरफ लश्कर कशी के बारे में नहीं सोचा तो क्या इसका मतलब यह है कि हम भी ऐसा कुछ ना सोचें? सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने कड़े तेवर से सवाल किया। दरअसल फासला तवील है, सफर दुश्वार गुजार और मौसम सख्त। बेआबो गया पहाड़ी सिलसिले में रास्ता याद रखना भी मुमकिन नहीं रहता। तो ऐसे में ख्वाजा जहां की धीमी आवाज में पेश की जाने वाली तावील पर सुल्तान ने नागवार नजरों से उसकी तरफ देखा। मुझे अपने मुशीरों और उमरा से इस तरह की बुजदिली की तवक्को न थी। दरबारियों के सर झुक गए। अब उन्होंने मुखालफत की बजाय मुफाहमत में बोलना शुरू कर दिया था। सुल्तान मुअज्जम बजा फरमा रहे हैं,
آخر ہم شکست کے بارے میں ہی کیوں سوچیں؟ اللہ نے چاہا تو فتح ہمارے قدم چومے گی۔ مخدومہ جہاں نے سلطان کے اس ارادے کے بارے میں سنا تو وہ بے حد فکر مند ہو گئی تھی۔ پچھلے کافی دنوں سے اس کی طبیعت خراب چلی آ رہی تھی اور آج کل اس کی بیٹی خداوند زادہ اپنے بیٹوں مسرور اور خسرو ملک کے ساتھ ماں کی عیادت کو آئی ہوئی تھی۔ ماں کو پریشان دیکھ کر وہ تسلی دینے والے لہجے میں بولی، امی جان آپ پریشان کیوں ہوتی ہیں؟ میں خود بھائی جان سے بات کروں گی۔ مجھے امید ہے کہ وہ چین کی فتوحات کا ارادہ ترک کر دیں گے۔ میں اسے ارادہ ترک کرنے کے لیے نہیں بلکہ کچھ عرصے رک جانے کا مشورہ دینا چاہتی ہوں، مخدومہ جہاں نے نکاہت بھری آواز میں کہا۔ اب سوچو وہ لشکر لے کر جائے گا تو جانے کب لوٹے گا، اور اب ان بوڑھی آنکھوں میں اتنی سکت کہاں کہ برسوں اس کا انتظار کریں۔ کون جانے کب یہ آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں۔ خدا نہ کرے کہ کبھی ایسا ہو، خداوند زادہ نے تڑپ کر کہا۔ آپ ایسی باتیں کیوں سوچتی ہیں؟ موت برحق ہے بیٹی۔ مخدومہ جہاں کے خشک لبوں پر مبہم سا تبسم بکھرا۔ موت کو زندگی سے جدا نہیں کیا جا سکتا، مگر میری خواہش ہے کہ جب مجھے موت آئے تو میرا بڑا بیٹا میرا جونا خان میرے قریب موجود ہو۔ اور ماں کی اس خواہش کا احترام کرتے ہوئے سلطان محمد تغلق نے کراچل کی مہم پر خود جانے کا ارادہ ملتوی کر کے اپنے بھانجے خسرو ملک کو لشکر کی سپہ سالاری کے لیے منتخب کیا۔ لشکر کو روانہ کرتے وقت سلطان نے خسرو ملک کو تاکید کی کہ وہ کوچ کرتے وقت اپنے پیچھے فوجی چوکیاں قائم کرتا جائے تاکہ رسد بھیجنے کے انتظام میں خلل واقع نہ ہو اور اسے واپسی پر بھی کسی دقت کا سامنا نہ ہو۔ 1,00,000 چنیدہ سواروں کا یہ لشکر چین کی طرف روانہ ہوا۔ ترائی تک پہنچتے پہنچتے سالاروں کو اندازہ ہو گیا کہ پہاڑوں میں گھوڑے اور ہاتھی بے مصروف و بیکار ثابت ہوں گے۔ ہر طرف خشک اور کھردرے پہاڑ تھے، گھاس اور چارہ بھی مہیا نہ تھا، اس پر موسم سخت اور جان لیوا۔ آدھے سے زیادہ لشکر اسی طرف رکنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ ہماچل کو سر کر کے بہت تھوڑے لوگ چین کی سرحد تک جا پائے، جہاں قلعہ بندیاں دیکھ کر ان کی آنکھیں کھل گئیں، لیکن اس سے قبل کہ وہ پیش قدمی کرتے برسات نے آ گھیرا اور وہ بسد مشکل دوبارہ اپنے لشکر کی طرف پلٹے۔ عجب قیامت خیز سما تھا، بارش ایسی طوفانی کہ اس سے قبل کبھی دیکھی نہ سنی۔ سیلابی ریلے پہاڑوں سے اتر کر لشکر کی طرف بڑھے آتے تھے، انسان تو کیا ہاتھی گھوڑے بہے جاتے تھے۔ لشکریوں نے ٹیلوں چٹانوں پر چڑھ کر جان بچائی، ابھی اس مشکل سے نجات نہ پائی تھی کہ لشکر میں وبا پھوٹ پڑی اور لشکری چٹا چٹ مرنے لگے۔ آگے پیش رفت ممکن نہ تھی، اس لیے بیماری کا زور کم ہوتے ہی واپسی کا فیصلہ کیا گیا، مگر واپسی بھی آسان نہ تھی۔ 1,00,000 سواروں کا یہ عظیم لشکر پہاڑوں میں بھٹکتا، فاقوں، بارشوں اور سیلابوں کے ہاتھوں زک اٹھاتا، بھوک اور وبا کے ہاتھوں آہستہ روی سے موت کا شکار ہو گیا۔ باقی ماندہ سیلابی ریلوں سے بچتے بچاتے موت سے آنکھ مچولی کھیلتے محو سفر تھے کہ ہماچل کے باشندے کشتیوں پر سوار ہو کر اس مقام پر پہنچے اور تمام اسلحہ مال و اسباب چھین کر سب کو موت کے گھاٹ اتارا۔ لشکر کا سپہ سالار محمد تغلق کا بھانجا خسرو ملک بھی لقمہ اجل بنا۔ اس افتاد ناگہانی کا شکار ہونے کے بعد گنتی کے چند لوگ واپس دارالحکومت پہنچنے میں کامیاب ہو سکے۔ 1,00,000 کے لشکر جرار میں سے محض چند افراد کی واپسی سلطان کے غیظ و غضب کو بھڑکا گئی۔ بدبختو، اگر تم لوگوں کو واپسی کی جلدی نہ ہوتی تو اتنی ذلت آمیز شکست کا سامنا نہ کرنا پڑتا، مگر تم لوگوں کے فرار نے پیچھے رہ جانے والوں کو موت کے منہ میں دھکیل دیا۔ موت سے پنجہ آزمائی کرتے، ہزارہ مشکلیں سہتے، بھوک، بیماریوں اور اذیت ناک سفر سے نمٹتے، بسد مشکل دربار تک پہنچنے والے لشکری سر جھکائے مجرم بنے ہراساں و خوف زدہ کھڑے تھے۔ جس موت سے دامن بچاتے وہ یہاں تک پہنچے تھے، اب وہ موت انہیں بالکل سامنے دکھائی دے رہی تھی۔ یہ اپنی جان بچا کر واپس آنے والے تمام لشکری مفرور ہیں۔ اپنے ساتھیوں کو تنہا چھوڑ کر فرار ہونے والے ان مجرموں کی سزا بھی موت ہے۔ سلطان نے خونخوار نظروں سے سر جھکائے نادم و ہراساں لشکریوں کی طرف دیکھا۔ ہم انہیں موت کی سزا دیتے ہیں تاکہ عام شہری اور لشکر کے سپاہی عبرت حاصل کر سکیں کہ میدان جنگ میں پیٹھ دکھانے والوں کا انجام آخرکار موت ہی ہے۔ سلطان محمد تغلق کا یہ منصوبہ بھی ناکامی سے دوچار ہوا۔ چین کو فتح کرنے کا خواب تشنائے تعبیر رہ گیا۔ اس شام وہ اپنے ایوان خاص میں بیٹھا سوچوں میں گم آنے والے وقت کے بارے میں تخیل کے گھوڑے دوڑا رہا تھا کہ ایک خادم نے آ کر اطلاع دی تھی کہ مخدومہ جہاں کی طبیعت اچانک بگڑ گئی ہے اور انہوں نے فوری طور پر سلطان کو بلایا ہے۔ وہ بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھ کر حرم سرا کی طرف چل دیا۔ کمرے میں ملگجا اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ مخدومہ جہاں تکیے پر سر دھرے آنکھیں بند کیے لیٹی تھی، اس کے چہرے پر زردی پھیلی ہوئی تھی، آنکھوں کے گرد سیاہ ہلکے نمایاں تھے اور پپڑی زدہ خشک لب ساکت تھے۔ اس نے پلکوں کو ہلکی سی جنبش دے کر نیم وا آنکھوں سے اپنے گرد کھڑے افراد کی طرف دیکھا۔ اس کے دونوں بیٹے بہرام خان اور نصرت خان، بیٹی خداوند زادہ اور بی بی قدبانو فیروز خان کے ساتھ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ کہاں ہے؟ اس کے لرزیدہ لبوں سے دھیمی آواز برآمد ہوئی۔
وہ بس آتے ہی ہوں گے، فیروز خان نے پر یقین لہجے میں جواب دیا، اور اگلے ہی لمحے محمد تغلق دروازے سے اندر داخل ہوا۔ جونا خان، میرے بیٹے، میرے لخت جگر، مخدومہ جہاں نے اس کا ہاتھ اپنے بوڑھے اور سرد ہاتھوں میں لیتے ہوئے کہا، میں نے تیری ہر خطا، ہر لغزش بخش دی اور دودھ بھی بخش دیا، اب وقت رخصت ہے۔ امی جان، آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ محمد تغلق کو اپنے لفظوں پر آپ اعتبار نہ تھا۔ وہ ایک قابل اور زیرک طبیب تھا۔ ایک نگاہ ڈالتے ہی اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ مخدومہ جہاں جو کہہ رہی ہے وہ غلط نہیں ہے۔ امی جان، اس نے لرزتے لہجے میں ماں کو پکارا۔ مخدومہ جہاں نے بند ہوتی ہوئی آنکھوں کو آخری بار ذرا سا کھول کر اس کے ہراساں چہرے کی طرف دیکھا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آنکھیں بند کر لی۔ ایک چھت ٹوٹ کر گری تھی تو اس کا باپ اس سے بچھڑ گیا تھا۔ آج اس کی ماں نے دنیا سے آنکھیں پھیری تھی تو گویا اس کے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا تھا۔ ماں کی موت اس کے لیے کسی سانحے سے کم نہ تھی۔ ہر دکھ، کرب اور ناکامی کے عالم میں ماں کا دامن ہی تو تھا جو اسے پناہ دیتا تھا۔ آج وہ دامن ہمیشہ کے لیے اس سے چھن گیا تھا۔ آج وہ بالکل تنہا رہ گیا تھا۔ کرب و علم کے ان لمحوں میں اگر کوئی اس کے ساتھ تھا تو وہ اس کا چچیرا بھائی ملک فیروز خان تھا۔ اس کے آنسوؤں کو اپنے دامن میں جذب کرتا، اس کے سر کو اپنے کاندھے پر رکھ کر اسے تسلی دیتا، وہ ہر لمحہ سائے کی طرح اس کے ساتھ رہتا تھا۔ ابھی محمد تغلق چین کی مہم کی ناکامی اور لشکر کی تباہی پر ماتم کنا تھا کہ ماں کی موت کے اس صدمے نے اس کے دل نامراد پر ایک اور کاری ضرب لگا دی تھی۔ 3 دن تک شہر میں سوگ منایا گیا۔ سلطان محمد تغلق کی حکومت کے چند ابتدائی سالوں میں حکومت بڑی کامیابی سے چلتی رہی۔ سلطنت کے ایک گوشے سے دوسرے گوشے تک امن و امان رہا۔ ہر صوبے سے محصولات اور مال گزاری برابر وصول ہوتی رہی۔ اندرونی امن و امان کے علاوہ حکومت بیرونی خدشات سے بھی محفوظ رہی۔ تخت نشینی کے 2 سال بعد چند بغاوتیں ہوئی جو جلد ہی ختم کر دی گئی اور باغیوں کو سلطان نے عبرت ناک سزائیں دی، لیکن 10 سال بعد بغاوتوں کا ایک ایسا بے چینی کا دور شروع ہوا جس سے سلطان کو مرتے دم تک چھٹکارا نہ مل سکا۔ بڑھتی ہوئی عمر اور گزرتے ہوئے وقت نے سلطان کو خاصا مزمحل کر دیا تھا۔ چھوٹی چھوٹی باتیں اب اسے رنجیدہ اور مایوس کر دیتی تھی۔ اسے اپنی رعایا سے سخت شکایت تھی، جن کی خاطر اس نے اچھے منصوبے بنائے، مگر رعایا نے ایک منصوبہ بھی کامیاب نہ ہونے دیا۔ عوام و خاص کا خیال تھا کہ سلطان ایک جلد باز، عاقبت ناندیش، خود پسند اور ضدی حکمران ہے۔ اس کے منصوبوں کی ناکامیوں کے باعث عوام کے دل سے اس کی عزت کم ہو گئی تھی۔ امراء و گورنر اپنی خود مختاری اور آزاد ریاستوں کا اعلان کر رہے تھے۔ بنگال کے گورنر قدر خان کی اسلحہ بردار فخر الدین نے اسے قتل کر کے اپنی خود مختار حکومت قائم کر لی تھی۔ سلطان اس وقت چونکہ بہت سی مشکلوں میں گھرا ہوا تھا، اس لیے اس طرف توجہ نہ دے سکا اور بنگال نے خود مختار حیثیت حاصل کر لی۔ محمد تغلق کے عہد میں دکن بغاوتوں کا مرکز تھا۔ اپنی حکومت کے ابتدائی سالوں میں سلطان دکن کے دور دراز علاقوں مثلاً وارنگل، دیوگری وغیرہ کو اپنے ماتحت رکھنے میں کامیاب رہا تھا، لیکن بعد میں جب بغاوتوں کا وسیع سلسلہ شروع ہوا تو تلنگانہ، دیوگری، دوار سمودرا اور دکن کے دیگر علاقے خود مختار ہوتے چلے گئے۔ سلطان محمد تغلق نے مالوا اور دھار پر ایک ناتجربہ کار فرد عزیز خمر کو، جو ایک شراب فروش کا بیٹا تھا، حاکم مقرر کیا تھا۔ وہ امراء کے ساتھ ایسی بدسلوکی کے ساتھ پیش آتا تھا کہ سب کے سب اس سے متنفر اور بغاوت پر آمادہ تھے۔ یہ صورتحال دیکھ کر عزیز نے کوئی 80 کے قریب افغان امراء کو گرفتار کر کے ان کے سر قلم کروا دیے تاکہ دوسروں کو عبرت ہو، لیکن اس کا الٹا اثر ہوا۔ دیگر امراء نے مشتعل ہو کر اسے گرفتار کر لیا اور تلوار کے وار سے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ افغان امراء کے قتل کی خبر جب گجرات پہنچی تو وہاں کے افغان امراء نے نائب وزیر ملک مقبول پر حملہ کر کے اس کا تمام خزانہ لوٹ لیا۔ اس طرح مالوا اور گجرات ہر دو جگہ بدامنی پھیل گئی۔ اس کے اثرات ملتان تک پہنچے، جہاں شاہ افغان نے وہاں کے گورنر کو قتل کر کے علم بغاوت بلند کیا اور فرار ہو کر گجرات میں افغان امیروں سے جا ملا۔ ان حالات کو قابو میں کرنے اور افغانوں کی بغاوت کو کچلنے کے لیے سلطان خود دہلی سے گجرات کے لیے روانہ ہوا اور غم و غصے میں اس نے اہل گجرات پر شدید سختیاں کی، اور ابھی وہ گجرات اور مالوا کے حالات پر پوری طرح قابو پانے میں کامیاب نہ ہوا تھا کہ اسے دولت آباد کی بغاوت کو فروغ کرنے کے لیے فوری طور پر جانا پڑا۔ ابھی وہ دولت آباد پہنچنے کے بعد وہاں کے حالات پر توجہ بھی نہ دے پایا تھا کہ پیچھے گجرات میں توغی نامی ایک موچی نے تمام ہندوؤں اور مسلمانوں کو اپنے ساتھ ملا کر ایک شورش برپا کر دی اور نہر والا، خمبائت اور بھڑوچ کو تاخت و تاراج کر ڈالا۔ سلطان کے آتے ہی توغی بھاگ نکلا اور سلطان پورے 3 سال تک اس کے تعاقب میں رہا۔ اس دوران ایک آدھ بار سلطان کا توغی سے سامنا ہوا، مقابلے میں شکست کھا کر وہ بھاگ نکلتا اور موقع پا کر پھر فساد برپا کر دیتا تھا، اور آخرکار وہ سندھ میں پناہ گزین ہوا، جہاں کے جام اور راجپوت حکمرانوں نے اسے سہارا دیا۔
इस असना में सुल्तान ने गुजरात के बिगड़े हुए हालात को सुधारने की कोशिश की और कुछ नए इलाके जिनमें मुंबई के जजायर और जूनागढ़ शामिल थे फतह किए। लेकिन सुल्तान की रवानगी के फौरन बाद जूनागढ़ के राजा ने दोबारा अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया। इसी असना में सुल्तान को सफर की सऊबतें बर्दाश्त करते करते गोंदल के मकाम पर एक बीमारी का सामना करना पड़ा। भाईजान, बेहतर होगा कि आप मजीद सफर का इरादा मौकूफ करके चंद दिन यहाँ कयाम फरमाएं ताकि पूरी तरह सेहतयाबी हासिल हो सके। मलिक फैरोज खान ने मुतफक्किर लहजे में इल्तिजा की। सुल्तान की दिन ब दिन बढ़ती हुई कमजोरी और अचानक बीमारी ने मलिक फैरोज को खासा परेशान और हिरासा कर दिया था। जैसा तुम कहते हो हम अमल करेंगे। सुल्तान के खुश्क होंठों पर मुबहम सा तबस्सुम बिखरा। कुली तौर पर शफायाब होने तक हम यहीं कयाम पजीर रहेंगे। शुक्रिया भाईजान। मलिक फैरोज खान के चेहरे पर इत्मीनान भरी मुस्कुराहट बिखर गई। वो सुल्तान के करीब बैठकर उसके कमजोर हाथों को मोहब्बत भरे अंदाज में सहलाने लगा। अभी अभी खबर मिली है कि तुगी ठट्ठा के लिए रवाना हुआ है। मलिक ख्वाजा जहां को यह खबर मिली तो वो दौड़ा दौड़ा सुल्तान की खिदमत में हाजिर हुआ। इसका मतलब है कि हमें फौरी तौर पर ठट्ठा के लिए रवाना हो जाना चाहिए। सुल्तान ने पुरसोच नजरों से मलिक फैरोज की तरफ देखते हुए कहा, मगर अभी आप पूरी तरह सेहतयाब नहीं हुए हैं। शाही तबीब ने आगे बढ़कर मुअद्दबाना लहजे में गुजारिश की, बेहतर होगा कि सफर को कुछ अरसे के लिए मौकूफ कर दिया जाए। बसूरत दीगर रास्ते में तबीयत बिगड़ जाने का खदशा है। कुछ भी हो, सफर नागुज़ीर है। सुल्तान ने नकाहत भरे मगर दो टोक लहजे में जवाब दिया। मगर भाईजान, मलिक फैरोज ने कुछ कहना चाहा। फैरोज, मेरे रफीक, मेरे भाई, तुम तो मेरे साथ होना। सुल्तान ने उसकी बात पूरी होने से पहले ही दरमियान में बोलना शुरू कर दिया। और अगर तुम मेरे साथ हो तो मुझे कुछ नहीं होगा। मैं तुम्हारी मोहब्बत और तुम्हारी वफा के सहारे जिंदा रहूंगा और जिंदगी का ये सफर इसी तरह जारी रहेगा। मलिक फैरोज खान आप दीदा होकर खामोश हो गया और उसी शाम ठट्ठा की तरफ सफर शुरू कर दिया गया। गर्द उड़ाते दश्त में तपते सूरज तले हफ्ता भर सफर जारी रहा और अभी मंजिल पर पहुंचने में 4 रोज बाकी थे कि अचानक फिर सुल्तान की तबीयत खराब हो गई। सफर मुलतवी करके पड़ाव डाल दिया गया। शाही खेमा नस्ब करके सुल्तान को आरामदेह नरम बिस्तर पर लिटा दिया गया। ये सफूफ गरम शीर के साथ नोश फरमा लीजिए। शाही हकीम दवा की पुड़िया लिए सुल्तान से मुखातिब था। मेरा रोजा है, सुल्तान ने इशारे से जवाब दिया। मुहर्रम की 10 तारीख थी, इसलिए सुल्तान रोजे से था। दवा ना ली गई तो बीमारी बढ़ जाने का खदशा है। हकीम ने शाही मौलवी रजा खान ताबानी की तरफ ताइद भरी नजरों से देखते हुए कहा, और इस्लाम में इस चीज की रियायत है, आप रोजा तर्क कर सकते हैं। मौलवी के मशवरे पर सुल्तान की पेशानी पर नागवारी की सिलवटें सिमट आई थी और सबके बेहद इसरार के बावजूद सुल्तान ने रोजा तोड़ने से इनकार कर दिया। खुदा खुदा करके दिन ढला, अजाने मगरिब हुई। सुल्तान ने सिंध की मशहूर मछली पल्ला से रोजा इफ्तार करके दवा खाई। अब सुल्तान की तबीयत किसी कदर बेहतर लग रही थी। आराम की गरज से सुल्तान को खेमे में तन्हा छोड़ दिया गया। सिर्फ मलिक फैरोज खान उसके पास था। सुल्तान की पलकों को हल्की सी जुम्बिश हुई। उसने नीम व आंखों से फैरोज की तरफ देखा। फैरोज, उसके लरजते लबों से धीमी सी आवाज बरामद हुई। भाईजान। फैरोज लपक कर करीब आ गया। अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? टांगों में अजब सी खिंचन है। सुल्तान ने कराहते हुए जवाब दिया, मैं दबाए देता हूं, शायद आपको आराम मिले। फैरोज ने आगे बढ़कर सुल्तान के पांव दबाने शुरू कर दिए। गालबन सुल्तान को आराम महसूस हुआ, इसलिए उसके चेहरे पर एक सुकून भरी कैफियत बिखर गई। काफी देर तक फैरोज खान उसी तरह उसके पांव दबाता रहा। काफी देर बाद उसकी आंख खुली। फैरोज को अपने पैर दबाते देखकर वो हैरान हुआ। तुम अब तक मेरे पैर दबा रहे हो? आपको आराम मिल रहा था इसलिए? फैरोज ने मोहब्बत भरे लहजे में जवाब दिया। सुल्तान के चेहरे पर तशक्कुर भरी मुस्कुराहट बिखर गई। आओ मेरे करीब बैठो। सुल्तान ने हाथ के इशारे से फैरोज को करीब बुलाया। फैरोज सुल्तान के करीब आकर बिस्तर के कोने पर टिक गया। सुल्तान ने अपने सर्द और कमजोर हाथों में उसका हाथ थामते हुए धीमे लहजे में कहा, बहुत दिनों से तुमसे एक बात पूछना चाह रहा था। फरमाइए। फैरोज ने मुस्तैद लहजे में कहा, मैं हमतन गोश हूं। पहले भी कई बार पूछना चाहा, पर कभी हिजाब माने आया तो कभी पशेमानी आड़े आई और कभी मसरूफियात हयात ने इस कदर गर्क रखा कि इन चंद जुमलों की तसलसल से अदायगी ने सुल्तान को हाँपने पर मजबूर कर दिया। बेहतर होगा आप इस वक्त सकूत फरमाइए। फैरोज ने उसके सीने के बढ़ते हुए जेरो बम को देखते हुए घबराए हुए लहजे में कहा, बातें तो बाद में भी हो सकती हैं, मगर अगर इस वक्त ना पूछा तो फिर जिंदगी कभी मोहलत ना देगी। सुल्तान के जर्द चेहरे से मायूसी टपकने लगी। और मेरे सीने पर एक बोझ रह जाएगा। फैरोज मेरे भाई, मेरे दिल से बोझ उतार दो। हुक्म कीजिए भाईजान। फैरोज हमतन मुतवज्जे होता हुआ बोला, उस दिन तुमने उसकी बातें सुनी थी, क्या उसे देखा भी था?
सुल्तान ने माजी के खंडरात में गुम होते सवाल किया, तुम्हें उस हवेली का वो दालान याद है ना? जी। पहले फेरोज ने चौंक कर उसकी तरफ देखा था, फिर निगाहें झुकाकर जवाब दिया। बाद में उसकी खादिमा एक दो बार मेरे पास आई थी, एक बार इमाम जामिन देने और एक बार। फेरोज खामोश हो गया। भला क्या नाम था उसका? सुल्तान ने सोचते हुए सवाल किया। आपने मुझसे उसका नाम जबान पर ना लाने का अहद लिया था। फेरोज ने धीमी आवाज और माजरत ख्वाहाना लहजे में जवाब दिया। मैं तुम्हें उस अहद से आजाद करता हूं। सुल्तान ने फेरोज की तरफ देखा। गालबन जरनिगार नाम था। जी। फेरोज ने धीमी आवाज में जवाब दिया। जरनिगार बानो बेगम बिनते नुसरत खान। आपसे वो बेपनाह और शदीद मोहब्बत करती थी और आपकी शरीके हयात बनने की आरजूमंद थी। उसकी मोहब्बत और आरजू को ठुकरा कर क्या मैंने कोई गलती की? सुल्तान ने मासूमियत से सवाल किया। आपने तो हर कदम पर गलतियां की हैं, मगर शायद आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती यही थी, आप उनकी मोहब्बत की कदर ना कर सके, वरना शायद आपकी जिंदगी का रुख ही बदल जाता। ये सब बातें फेरोज खान सोच कर रह गया था। जबान पर लाकर अजीजत जान भाई को अजियत पहुंचाना नहीं चाहता था, इसलिए खामोश रहा। हाँ, शायद हमने गलती की। सुल्तान ने पूरी सच्चाई से एतराफ किया। पहले तो नहीं, लेकिन बाद में कई बार हमने सोचा कि मालूम करें कि वो कहाँ है, किस हाल में है, लेकिन हम ऐसा ना कर सके। मगर आज हम जानना चाहते हैं, क्या इस सिलसिले में तुम हमें कुछ बता सकते हो? अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपकी खामोशी, बेअतनाई और कज अदाई के बाद उन पर क्या गुजरी, फेरोज के लहजे में गैर महसूस सा दर्द सिमट आया था, तो जान लीजिए उनका नाजुक दिल ये सब बर्दाश्त ना कर सका। जब तक आपको पा लेने की आस थी वो जिंदा रही, और जिस दिन आपने तख्ते दहली संभाला आपको पा लेने की उम्मीद दम तोड़ गई, और वो टूटी उम्मीद और शिकस्ता दिल के साथ जिंदा ना रह सकी। क्या? सुल्तान ने हैरान और बेयकीन नजरों से फेरोज की तरफ देखा, लेकिन दम निकलते लम्हे तक उनके लबों पर सिर्फ आप ही का नाम था। मरते दम तक उनके दिल की धड़कनें आप ही का नाम अलाप रही थी, और उनकी बंद होती आंखें सिर्फ आपकी राह तक रही थी। सुल्तान ने अजियत भरे अंदाज में आंखें बंद कर ली, और यकीनन वहां भी उनकी नजरें आप ही की मुंतजिर होंगी, फेरोज ने जज्ब किसी कैफियत में बताया, और सुल्तान ने जरा सी आंखें खोलकर उसकी तरफ देखा। कई लम्हों के तवक्कुफ के बाद उसकी धीमी मगर कर्ब भरी आवाज उभरी। तो अब उसे हमारा ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। उससे कह दो हम उसके पास आ रहे हैं, हम आ रहे हैं भाईजान। फेरोज ने तड़प कर उसकी तरफ देखा। ऐसा मत कहिए, आपके बगैर आपका ये भाई क्या करेगा? उसकी आवाज में नमी उतर आई थी। मेरा ये चहीता भाई हुकूमत करेगा, अपने भाई की गलतियों को सुधारेगा। मैंने तुम्हें अपना वली अहद नामजद कर दिया है। अब ये तख्तो ताज तुम्हारे हवाले, खुदा तुम्हारी हिफाजत करे। सुल्तान मोहम्मद तुगलक की धड़कनों का इंतशार बढ़ गया था, सांस धोंकनी की तरह चलने लगी थी। फेरोज ने वहशतज़दा अंदाज में खेमे के बाहर मौजूद अतीबा को पुकारा, मगर उनके खेमे में दाखिल होने तक सुल्तान की रूह कफस से उनसुरी से परवास कर चुकी थी। 20 मार्च 1351 को जोना खान मोहम्मद तुगलक का इंतकाल हुआ, और इस तरह सुल्तान को अपनी अवाम से निजात मिली और अवाम को अपने सुल्तान से। और दोस्तों, यहां पर सुल्तान मोहम्मद तुगलक की दास्तान का इख्तिताम होता है। जिन दोस्तों ने अभी तक डिजिटल उर्दू लाइब्रेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, और साथ में मौजूद बेल के बटन को लाजमी दबा दें, ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। वस्सलाम, अल्लाह निगहबान।